अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी और मैं हूं शफात अली। ख़वातीन और हज़रात, आज बात करेंगे, वज़ीर आज़म इमरान खान ने आना था आज कराची, लेकिन अब वो आज नहीं आएंगे, वो आएंगे कल। तो बिल्कुल जी। कराची के हवाले से पहले सुन रहे थे कि जनाब 250 अरब रुपए का अब प्लान आ रहा है, फिर सुना जी 500 अरब रुपए का प्लान आ रहा है, 700 अरब रुपए का प्लान आ रहा है, और अब सुन रहे हैं कि कराची के हवाले से 800 अरब रुपए का पैकेज आ रहा है, प्लान आ रहा है कराची में मुख्तलिफ डेवलपमेंट मंसूबों के लिए। लेट्स सी जब कल वज़ीर आज़म इमरान खान यहाँ पहुँचते हैं इंशाल्लाह, अगर ये मज़ीद डिले नहीं होता तो क्या होता है। बिल्कुल शफात। और कल हमने देखा कि कल जो गवर्नर से इमरान इस्माइल साहब हैं, ही वाज आल्सो वेरी एक्साइटेड टू टेल। वो कह रहे थे कि दिल तो मेरा कह रहा है कि मैं बता दूं कि एग्जैक्टली क्या प्लान है, लेकिन ये आके वज़ीर आज़म इमरान खान ही बताएंगे। लेकिन दूसरी जानिब देख रहे हैं कि वज़ीर आला सिंध जो मुराद अली शाह हैं, वो कह रहे हैं कि भाई एटलीस्ट मुझे तो आप प्लान बताएं, क्योंकि अर्लियर ही वॉज कमिंग ऑन थर्सडे, देन फ्राइडे, और उसके बाद अब सैटरडे को आ रहे हैं। लेकिन चाहे सैटरडे को आएंगे, लेकिन अच्छी खबर के साथ आएंगे, ये होप्स हैं। बड़ी खबर कल रात अरशद शरीफ के प्रोग्राम पे हुई, जब आसिम सलीम बाजवा साहब ने अपने ओहदे से रिटायरमेंट का ऐलान किया, दरख्वास्त दी कि मैं चाहूँगा कि इमरान खान साहब मुझे इस ओहदे से रिलीज़ कर दें, साथ ही रिलीव कर दें, और साथ ही उन्होंने अपने हवाले से आयद इल्ज़ामात का भरपूर अंदाज में जवाब भी दिया। उसके हवाले से भी बात बिल्कुल शफात। और साथ में उन्होंने भी बोला कि वो मुल्क के लिए अपनी जो खदमात हैं वो सर अंजाम देते रहेंगे, और जो सी पैक अथॉरिटी के हवाले से जो वो काम करें वो इस काम को भी जारी सारी रखेंगे। लेकिन क्योंकि उनके पास एक एडिशनल वजारती थी कि बराए खुसूसी इतलात भी थे, मुआवन खुद से बराए इतलात, तो उस हवाले से उन्होंने कहा है कि वो अब वज़ीर आज़म इमरान खान को इस्तीफ़ा दे देंगे। और आपने आज शफात हमारे शो में आपको कुछ डिफरेंट चीज़ नज़र नहीं आ रही, ये हरियाली आ गई है, आप देखें हरियाली आ गई है कराची का पैकेज के ऐलान होने से पहले पहले ये देखें, मतलब क्या प्यारे अपने पौधे भी ला के जुम्मा रख है, दिए। लोगों को इतनी सारी खुशखबरियाँ देंगे आज, बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ हमारे पास, और और भी बहुत कुछ है, वो मैं मदिया को बता नहीं सकता। तो क्यों अदा, तो हम आप इनको तो बताएंगे। वो मैं इनको भी नहीं बताऊंगा। क्यों? टॉप स्टोरीज देखते हैं पहले। और बाखबर सवेरा के आगाज़ में सबसे पहले बात करेंगे अब तक की सबसे अहम खबर के हवाले से कि वज़ीर आज़म के मुआवन खुसूसी बराए इतलात आसिम सलीम बाजवा ने अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला कर लिया है। वाई न्यूज़ के प्रोग्राम पावर प्ले में मुआवन खुसूसी बराए इतलात आसिम सलीम बाजवा ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान से दरख्वास्त करते हैं कि वो मुआवन खुसूसी बराए इतलात नशियात के ओहदे से सुबुकदोश उनको कर दें। अलबत्ता चेयरमैन सी पैक अथॉरिटी के ओहदे पर काम जारी रखूंगा, उन्होंने कहा। साथ ये भी वाज़ेह किया कि उन पर आयद किए गए तमाम इल्ज़ामात झूठे हैं, हमने तसल्ली से डेटा जमा करके जवाब दिया है, कानूनी कार्रवाई का हक रखते हैं। फैमिली ने एक फ़ैसला किया, हमने ये सोचा कि मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से गुजारिश करूँगा, और मैंने डिसाइड किया टू रिज़ाइन फ्रॉम द पोस्ट ऑफ SAPM इंफॉर्मेशन, और मैं अपने आप को फोकस करूँगा ऑन द मेन वर्क विच इज़ हेडिंग सी पैक अथॉरिटी। क्या आपको निशाना इस पोर्टफोलियो की वजह से बनाया गया जिस वजह से अब आप छोड़ना चाह रहे हैं, या कि सी पैक का जो आपके पास इंतहाई अहम ओहदा है जिसको आप कह रहे हैं कि आगे लेके चलेंगे, और इस हवाले से जो लिंकेजेस भी बनाए गए, क्या उस वजह से आपको टारगेट किया गया? मेरा ख्याल है कि ये अभी मैं इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता, बट रियलिटी ये है कि मैंने ये फ़ैसला किया कि मेरा फोकस एक ही तरफ होना चाहिए। मैं नहीं समझता कि जी मुझे अभी ये कहना चाहिए कि मुझे इसने निशाना बनाया है, उसने निशाना बनाया। आपने ये देखा होगा कि मैंने अभी तक भी जितना रिबटल दिया दोनों तरफ, मैंने किसी को एक्यूज़ नहीं किया, मैंने सिर्फ स्टोरी को रिबट किया। मेरा रिस्पांस बड़ा प्रोफेशनल था, डायरेक्ट था। ये सब इल्ज़ामात झूठे हैं। हमने तसल्ली से अपना टाइम लिया, सारा डेटा देख के स्टडी करके, उसके बाद मैंने बड़ा एक कॉम्प्रिहेंसिव रोबस्ट रिस्पांस बनाया। आप लीगल एक्शन लेने का भी सोच रहे हैं या आप लेंगे लीगल एक्शन? मैंने लिखा है कि मेरा हक है, और मैं अगर ज़रूरत पड़ी तो मैं लूँगा। अल्हम्दुलिल्लाह आई हैव ऑल द पेपर्स डॉक्यूमेंट्स विद मी। पाकिस्तान की तारीख़ में अरशद इतनी डिटेल में इतने कम टाइम में जवाब देना एक बहुत बड़ी अकम्पलिशमेंट है, और मैं ये समझता हूँ कि इस गवर्नमेंट की पॉलिसी ऑफ ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी
میں نے اسی اسپرٹ میں یہ انیشیٹو لیا ہے اینڈ آئی ہیو ڈن مائی ہوم ورک. میرے پاس 100% ڈیٹا ہے, کہیں بھی جانا پڑے کسی فورم پہ ہو میرے پاس تمام چیزیں موجود ہیں. آصم سلیم باجوہ صاحب نے کہا کہ امریکہ اور پاکستان میں ڈیٹا جمع کر کے تردید جاری کر رہا ہوں. دستاویزی شواہد موجود ہیں, متعلق فورم پر پیش بھی کیے جا سکتے ہیں, اور ملک کی تاریخ میں کبھی کسی نے سوشل میڈیا یا سٹوری پر اتنا کچھ پبلک کیا ہو. میں نے ہر چیز کا ڈیٹا پاکستان سے, ہر چیز کا ڈیٹا امریکہ سے منگوا کے, سارا ڈیٹا دیکھ کر خود سے, ٹیکس ایڈوائزر سے دکھا کے, لائر سے دکھا کے, اس کے بعد میں نے یہ سارے فگرز کوٹ کیے. ہر چیز کی منی ٹریل ہے تو میں تسلی کر کے اس کے بعد میں نے اس چیز ان رائٹنگ ایشو کی. میں ابھی ایک حد تک میں پبلک کر سکتا تھا, میں تو آلریڈی یہ پبلک کر چکا ہوں. اس کے بعد جہاں جو چیز چاہیے ہوگی میرے پاس ہر چیز موجود ہے. ہمارے ملک کی تاریخ میں اتنا کبھی کسی نے ایک سوشل میڈیا کی سٹوری کے اوپر اتنی ڈیٹیل میں سارا کچھ پبلک کیا ہو. وزیر اطلاعات شبلی فراز نے اس حوالے سے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ عاصم سلیم باجوہ بہت قابل افسر ہیں, سی پیک کی اہم ذمہ داری ان کے پاس ہے. ایک ذمہ داری کو زیادہ فوکس کرنے کے لیے معاون خصوصی کے عہدے سے استعفیٰ دینے کا فیصلہ کیا ہے. ابھی استعفیٰ دیا نہیں ہے. پی ٹی آئی میں دیگر کئی لوگوں جیسے اعظم سواتی, بابر اعوان اور علیم خان نے بھی پہلے استعفیٰ دیا اور پھر اپنے کیس کا دفاع کیا. سلیم باجوہ ایک بڑے کمپیٹنٹ اور بڑے میچور قسم کے آفیسر ہیں. سی پیک جیسا اہم ذمہ داری جو ان کے پاس ہے, انہوں نے بہتر یہی سمجھا کہ اس ایک ذمہ داری کو فوکس طریقے سے کیا جائے, اور انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ وہ دیں گے, ابھی دیا تو نہیں. ہماری تو پارٹی کا آپ کو پتہ ہے کہ ماضی میں بھی جب ایسی سچویشنز ارائز ہوئیں جس میں کہ اعظم سواتی صاحب ہو گئے, بابر اعوان صاحب ہو گئے, اس طرح علیم خان ہو گئے, اور کچھ اس طرح ہمارے تھے, جب بھی ان پہ کوئی ایسی بات آئی تو انہوں نے پہلے استعفیٰ دیا اور پھر اپنے کیس کو ڈیفینڈ کیا. اور جناب اب بات کرتے ہیں کراچی کی. کراچی کے مسائل کے حل پر کتنی مہنگی ہے, اور وزیر اعظم کے دورہ کراچی پر آپ نے دیکھا ہے کہ کس طرح سے آگے بڑھ رہے ہیں معاملات. اور وزیر اعلیٰ سندھ کا کہنا ہے کہ جناب انہیں اعتماد میں ابھی تک نہیں لیا جا رہا, انہیں اس لوپ میں نہیں لیا جا رہا جس کے ذریعے کراچی میں وزیر اعظم کا دورہ جو ہے وہ پلان ہونا ہے. 2 روز قبل آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے دورہ کراچی میں اس ایک کمیٹی ایک بلائی تھی جس میں تاجروں کی شمولیت کی بات بھی کی تھی, لیکن کراچی کے مسائل کے حل کے حوالے سے یوں لگتا ہے کہ سندھ اور وفاق کے درمیان اب بھی مکمل ہم آہنگی موجود نہیں ہے. وزیر اعظم عمران خان کے زیر صدارت پہ گزشتہ روز ہونے والے اجلاس میں بھی کراچی ٹرانسفارمیشن پلان پر تبادلہ خیال کیا گیا, اور وزیر اعظم کا اس اجلاس میں یہ کہنا تھا کہ بااختیار اور مؤثر نظام کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے ضروری ہے. حالات کا تقاضا ہے کہ اختیارات بااختیار ایڈمنسٹریٹر کو تفصیص کیے جائیں. ان کا کہنا تھا کہ وفاق کو ادراک ہے کہ کراچی کے عوام کو بے شمار مسائل درپیش ہیں, اور بدقسمتی سے ماضی میں مسائل کے مستقل حل کو مسلسل نظر انداز کیا جاتا رہا. اور ساتھ ہی وزیر اعظم کے دورہ کراچی میں 1 روز کی مزید توسیع بھی شفاعت ہو گئی ہے. جی جناب, جمعے کے بجائے اب وہ ہفتے کو کراچی آئیں گے, یعنی کہ کل. اور دوسری جانب وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ کراچی ٹرانسفارمیشن پلان پر اعتماد میں نہیں لیا جا رہا. سنا تھا کہ وزیر اعظم جمعرات کو یا جمعے کو آ رہے ہیں, اب شاید کوئی ٹویٹ آئی ہے کہ اب وہ ہفتے کو آئیں گے. انہوں نے واضح کیا کہ کراچی کا ایڈمنسٹریٹر سندھ حکومت ہی لگائے گی. کیا کہا وزیر اعلیٰ سندھ نے, آپ کو سنوا دیتے ہیں. ابھی ہم نے پورے سندھ میں کہیں پہ بھی ایڈمنسٹریٹر جو قانون کے تحت سندھ کابینہ نے سندھ حکومت نے اپوائنٹ کرنے نہیں کیے. کراچی کے لیے ہم صلاح مشورہ ہر ایک سے کر رہے ہیں. ایڈمنسٹریٹر کے لیے لگے گا الٹیمیٹلی وہی جو سندھ حکومت چاہے گی. میئر کراچی کے اختیارات قانون میں بہتری لانے کے لیے تو ہم آلریڈی ایک کمیٹی ٹیم بنا چکے ہیں, اس پہ کام کر رہی ہے. اختیارات آپ کو فل فلیج رسپانسبلٹی دے دی جائے اور کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہ ہو تو پھر اختیارات مس یوز ہوتے ہیں, اور یہ ہم نے دیکھا ہوتے ہوئے. یہ رونا کے اختیارات نہیں, اختیارات ابھی بھی ہیں. انشاءاللہ تعالی انہیں اختیارات کے ساتھ آپ کو کام کر کے بھی دکھائیں گے. کراچی ٹرانسفارمیشن اسٹریٹجی میں نے خود ایڈ کی تھی, ورلڈ بینک کے تھرو بنوائی تھی. کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کے بارے میں مجھے پرسنلی, میں نے سن تو یہ میڈیا پہ سن رہا ہوں جو آپ لوگوں سے, خود مجھے کانفیڈنس میں ابھی نہیں لیا گیا. میں نے سنا ہے
टी वी पे ही सुना था, पहले थर्सडे फिर फ्राइडे, अभी आप बता रहे हैं कोई ट्वीट हुई है कि सैटरडे को आ रहे हैं। मैं सिर्फ ये कह दूंगा प्रोग्राम बता दें, इसलिए कि और काम भी होते हैं आदमी को। लेकिन दूसरा आपने कहा था कि मुलाकात, मुझे बुलाएंगे, मैं बिल्कुल जाऊंगा। अभी प्रोग्राम ही नहीं हुआ तो मैं बुलाने की तो बात कैसे होगी। अभी तक नहीं मुझे प्रोग्राम बताया गया, मुझे कहा गया आएँ और रिसीव करना है, मैं क्यों नहीं करूँगा। लेकिन अगर मना कर दिया जाएगा कि नहीं लेने आए, मैं नहीं जाऊँगा। मीटिंग में आप मिलेंगे या नहीं मिलेंगे, भाई बुलाएंगे तो क्यों नहीं जाऊँगा। लेकिन अगर नहीं बुलाया जाएगा तो ज़बरदस्ती मैं भी नहीं घुस सकता कहीं। और दूसरी जानिब गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब ये कहते हैं कि वज़ीर आला सिंध से पूछकर प्लान नहीं बनाया जाएगा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कब आना है कराची, वो जब उन्होंने कराची आना होगा तो प्लान इस हवाले से शेयर कर लिया जाएगा। और साथ में एडमिनिस्ट्रेटर के हवाले से उनका ये कहना था कि एडमिनिस्ट्रेटर अगर किसी सियासी जमात से होगा तो ये काबिल कबूल नहीं होगा। फ्राइडे नहीं आ रहे, सैटरडे आ रहे। प्लान है कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान, ये शेयर किया गया है तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ। बड़ा इम्प्रेसिव प्लान है। आई विश मैं आपके साथ कुछ की डिटेल्स शेयर कर सकता होता। दिल मेरा बड़ा कर रहा है कि मैं शेयर करूं। मैं वज़ीर आला से मशावरत करके तो वज़ीर आज़म प्रोग्राम नहीं बनाएंगे कराची का। वो जब प्रोग्राम बनाएंगे, उनका प्रोग्राम फाइनल हो जाएगा तो वो उनसे शेयर कर लिया जाएगा। किसी वज़ीर आला की तरफ से वज़ीर आज़म को ये कहना कि जी मुझे आपने लेट बताया, लिहाजा मेरी अपनी प्रायर कमिटमेंट्स नहीं, मैं नहीं आ सकता, तो कोई मायूब सी बात है। मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि प्लान उनके साथ शेयर हुआ हुआ है। प्राइम मिनिस्टर इज़ वेरी सीरियस अबाउट कराची ट्रांसफॉर्मेशन। प्राइम मिनिस्टर ने बिल्कुल साफ अल्फाज में ये बात की है कि मुझे कराची ऐसा डूबता सिसकता कराची नहीं चाहिए, मुझे कराची को ठीक करना है। पैसा आप उन इदारों के हवाले करें, सिंध हुकूमत के या बलदियाती इदारों के, तो ही गिना जाता है, वरना वो पैसा गिना ही नहीं जा रहा कि वो ये तो कोई बात नहीं हुई। कल ये एक मज़मूम कोशिश की थी शहबाज शरीफ साहब ने कि इलाकों में जाके लोगों को उकसाएं कि जी वहाँ बड़ा जुल्म हो रहा है, बड़ी ज़्यादती हो रही है कराची के साथ और ये लोगों के साथ बड़ी ज़्यादती हो रही है। लेकिन मैं समझता हूँ कि वो यानी एक नाकामी एक तरह की उनको मिली, जिस तरह के नारे वहाँ लगे उनके खिलाफ। एडमिनिस्ट्रेटर के हवाले से भी मुशावरत हो रही है, बातचीत हो रही है। कोई भी शख्स जो न्यूट्रल जाना जाता हो, कोई भी शख्स जो ईमानदार दयानतदार जाना जाता हो, उसे लगाया जाएगा। किसी जमात से ताल्लुक़ रखने वाले शख्स को अगर एडमिनिस्ट्रेटर लगाया गया है कोई ऐसी चीज़ की, तो वो काबिल कबूल नहीं होगा। कराची के मसाइल जू के तू हैं और सारी सियासी जमातों की सियासत भी वहीं की वहीं है। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने वफाकी हुकूमत पर तनकीद करते हुए कहा कि बारिशों ने तबाही मचा दी, लेकिन वज़ीर आज़म अब तक वहाँ नहीं पहुँचे। इस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब नबील गबोल साहब। उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया नबील साहब वक्त देने के लिए। पहले तो ये बताइएगा कि सिंध हुकूमत और वफाक के दरमियान तावन और मुश्तरका वर्किंग का मामला नहीं नज़र आ रहा और ऐसा लग नहीं रहा कि कोई हमांगी है एक साथ सियासी मफादात को पसे पुश डाल के सिर्फ कराची के मसाइल के हल के लिए इकट्ठे हुआ जा रहा है, ऐसा नज़र नहीं आ रहा। आपको लगता है कि कुछ होने वाला है इस हवाले से? देखिए वज़ीर आज़म साहब जो है वो हर साल आते हैं कराची और ऐलानात करके चले जाते हैं। पिछले साल भी उन्होंने 162 अरब रुपए का ऐलान किया और फिर दोबारा वो उन्होंने उस पर कोई अमल नहीं किया और सिर्फ कागजात में ही रह गए कि जी 162 अरब रुपया कराची का पैकेज ऐलान किया। अब बात यह है कि कराची को अपनाना है, कराची को प्राइम मिनिस्टर साहब को इमरान खान को अपनाना है, इसलिए क्योंकि 14 कौमी असम्बली की सीटें आपको कराची ने दी हैं, जिस तरह भी दी हैं, लेकिन आपको दी हैं। आप समझते हैं कि क्योंकि कराची में पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट है सिंध में, तो आप सिंध के अंदर कोई तरक्याती काम इसलिए भी नहीं करना चाहते क्योंकि आप सारा जितनी भी तबाही दिखाना चाहते हैं वो आप ये बताना चाहते हैं कि देखिए सिंध के अंदर जो तबाही है वो पीपल्स पार्टी ने की। आप हफ्ते वाले दिन आ रहे हैं कराची, आपने अभी तक वजीर आला को अपना एजेंडा नहीं बताया, अपनी मीटिंग्स का डिटेल्स नहीं बताए। आपने जो अब तक मुझे इन्फॉर्मेशन है कि अभी तक आपने चीफ मिनिस्टर साहब को बुलाया तक नहीं है। आप जब ऑन बोर्ड नहीं लेंगे सूबाई हुकूमत को तो फिर आप क्या तरक्याती?
صحیح. اچھا جیسے ابھی نبیل قبول صاحب ابھی آپ بات کر رہے تھے کہ وزیر اعلیٰ سندھ بھی شکوہ کر رہے ہیں کہ انہیں وزیر اعظم کے دورے اور کراچی کے ٹرانسفارمیشن پلان کے حوالے سے بالکل اعتماد میں نہیں لیا گیا. تو کیا آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ وفاق کراچی میں سولو فلائٹ لینا چاہ رہا ہے؟ لیکن مشاورتی کمیٹی کے بیان میں بھی جب یہ کہا گیا تو اس میں تو آرمی چیف صاحب نے بھی کہہ دیا کہ تاجروں کو بھی اس میں شامل کرنا ہے. دیکھیں ٹرانسفارمیشن میں نے بہت دیگر چیزوں میں سنا ہے کہ ٹرانسفارمیشن ہوتا ہے. ٹرانسفارمیشن آف کراچی مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ پرائم منسٹر کا مطلب کیا ہے, اور یہی بات جو ہے اس سندھ کی حکومت بھی بیٹھ کے سوچ رہی ہے کہ مطلب کیا ٹرانسفارمیشن. ہم چاہتے ہیں کہ آپ چیف منسٹر صاحب کو بلائیں اور ان کے ساتھ بیٹھ کر میٹنگ کریں اور بتائیں کہ جی کراچی کے یا سندھ کے مسائل کیا ہے. اندرونی سندھ کے اور کراچی کے مسائل ان بارشوں میں سب کے سامنے آیا, اور ان مسائل میں آپ ہم پر بھی تنقید کریں, ہمیں بھی آپ تنقید کر کے بتائیں کہ کہاں کہاں ہماری غلطیاں ہیں. لیکن ہم کہتے ہیں کہ اب جو ایک دوسرے پر الزامات لگانا اور سیاست کرنا, کبھی کورونا کے اوپر سیاست کرنا, کبھی بارش کے اوپر سیاست کرنا, یہ چیزیں نہیں ہونا چاہیے. ابھی ہمیں بیٹھ کر کراچی کے مسائل حل کر رہے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. کے اوپر کرونا کے اوپر عوام کے مسائل کے اوپر سیاست نہیں ہونی چاہیے. پوائنٹ ویری ویل ٹیکن. اب یہ بھی بتائیے گا کہ اے پی سی کی تاریخ آ گئی ہے, اپوزیشن مل کے بیٹھ رہی ہے, ایسا تو نہیں ہونے والا کہ وفاق جو ہے وہ کراچی کے لیے کام کرنا چاہتا ہو اور اپوزیشن اکٹھی ہو جائے کہ نہیں جی کام ہوگا تو سارا کریڈٹ وفاق کو نہیں جائے گا, ہمارا بھی اس میں کریڈٹ ہونا چاہیے. آپ کو لگتا ہے کہ اگر ایسا ہو گیا تو کراچی کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں کراچی کے ترقیاتی معاملات اور اے پی سی, یہ ان کا ایک الگ ایک ایجنڈا ہے. اے پی سی کا ایجنڈا یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ اس اہل نہیں ہے کہ وہ حکومت کر رہے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم صاحب بھی جو ہے اب ان کو گھر جانا چاہیے. اس کے لیے اے پی سی بلایا گیا ہے کہ کس طریقے سے جو ہے یہ تحریک چلایا جائے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ہمارے درمیان دوریاں تھی مسلم لیگ نون کے ساتھ وہ ختم ہوئی ہیں. جو برف پگھلا ہے یہ ایک پازیٹیو سائن ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو ہم نے جو ہے دعوت دی ہے, انشاءاللہ ان کو مٹھائی بھی بہت کھلائیں گے, اور مولانا فضل الرحمان سے ہم محبت بہت کرتے ہیں. تو ہم سمجھتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب آئیں گے اے پی سی میں, وہ لیڈ کریں گے اور یہ تحریک ایک چلے گی جو کہ پارلیمنٹ میں بھی چلے گی اور ہو سکتا ہے سڑکوں پہ بھی آئے. بہت بہت شکریہ جی. نبیل قبول صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, بات کر رہے تھے کہ جی اپوزیشن اکٹھی ہے, اے پی سی کے حوالے سے بات بھی ہو گئی اور اے پی سی کی تاریخ بھی طے ہو گئی. بالکل جی. ساتھ نے بھی کہہ دیا کہ ان کو مولانا فضل الرحمان سے بہت زیادہ پیار ہے, اور مولانا صاحب پچھلے کئی عرصے سے ہم نے دیکھا کہ آل پارٹیز کانفرنس کے حوالے سے منانے میں بھی مصروف تھی پیپلز پارٹی کو بھی اور نون لیگ کو بھی. خیر جی, جو بھی ہم گفتگو کر رہے تھے اسی حوالے سے مزید بات کریں گے, اور میں جوائن کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی رمیش کمار صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. رمیش صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے وقت دیا. رمیش صاحب یہ بتائے گا, وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ مسلسل شکوہ کریں کہ بھئی مجھے ٹرانسفارمیشن پلان کا بھی ٹی وی سے پتہ چلا ہے, مجھے ان کے آنے کے بارے میں کوئی تاریخ بھی نہیں دی گئی. سر یہ کمیونیکیشن گیپ کیوں ہے اتنا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں اب گلے شکوے ختم ہونے چاہیے. ہفتہ 10 دن پہلے جو چیف منسٹر کی جو آمد ہوئی تھی اسلام آباد میں, یہ ساری چیزیں طے ہو چکی ہے. میں آپ کو کلیئر کر دوں کہ پرائم منسٹر صاحب جو آ رہے ہیں, آج جو ان کا شیڈیول آئے گا, ہمیں بھی ابھی نہیں ملا ہے شیڈیول, آج ان کا شیڈیول ہوگا اور کل جو ہے وہ یہاں پہ آ رہے ہیں اور اس کے اندر چیف منسٹر کے ساتھ ملاقات. جو بھی پلاننگ ہے وہ مشاورت کے ساتھ ہے اور مل کے کرنی ہے. اگر یہ آپ سمجھ لیں کہ سندھ گورنمنٹ یا فیڈرل دونوں میں کسی نے بھی اگر مل کے کام نہیں کیا تو جیسے ماضی میں کراچی نظر انداز ہوا ہے ایسے ہی نظر انداز ہوگا, مگر اب وہ وقت نہیں ہے. دوسری بات ہے ایڈمنسٹریٹر کی. ایڈمنسٹریٹر کوئی پولیٹیکل بندہ نہیں لگے گا, یہ بھی بات طے ہے. جو 3 بیوروکریٹ ہیں جس کے نام جو ہے وہ ڈسکس ہو رہے ہیں, چاہے ریٹائرڈ ہے چاہے حاضر ہے, اور تینوں اچھی کریڈیبلٹی کے مالک ہیں. میں سمجھتا ہوں اس کے اوپر انا کی سیاست بھی نہیں ہونی چاہیے. اور یہ چیز بھی آپ کو آج اور کل میں یہ جو سندھ کی طرف سے جو مراد علی شاہ کی اسٹیٹمنٹ میں نے دیکھی کہ سب لگانا ہے, سب کو بھی لگانا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ کل پرائم منسٹر کے سامنے ڈسکس ہو کے پھر لگے. یہ بھی کنسنسس سے لگ رہا ہے, کنسنسس کے بغیر نہیں لگ رہا ہے. اور میں تینوں نام جو انڈر ڈسکشن ہے
تینوں کریڈٹ والے بندے ہیں، کوئی اس چیز کے اوپر ایسی بات نہیں ہے، کیونکہ اب سب کو پتہ چل گیا ہے، پیپلز پارٹی کو پتہ چل گیا ہے کہ 2008 سے تک ہم نے دہشت گردی کو کنٹرول نہیں کیا، تو 2013 میں جب فیڈرل گورنمنٹ کی ول آئی ان کو کام کرنا پڑا اور دہشت گردی ختم کی گئی، مگر اس کے اندر بھی پروونشل گورنمنٹ کا انپٹ شامل تھا، مگر اس کو مجبور کیا گیا۔ اسی طریقے سے اب فیڈرل گورنمنٹ کی جو ول ہے اور جو عوام کا جو پریشر ہے، اس طریقے سے آپ دیکھیں کہ سوفسٹیکیٹڈ لوگ جس طریقے سے روڈوں کے اوپر آ گئے، 6 دن جو ہے وہ ڈیفینس وغیرہ میں لائٹ نہیں تھی، یہ کوئی بڑا مسئلہ ہے، چھوٹا مسئلہ نہیں ہے۔ کہیں پہ بھی کسی روڈوں کے اوپر، ہم لوگ بھی اسلام آباد میں رہتے ہیں، کراچی، مگر آپ کو کراچی کے پورے روڈوں کے اوپر کوئی ڈرینیج کا سسٹم نظر نہیں آئے گا تو پانی کہاں جائے گا؟ تو یہ جو ایشو ہے، اب سیاست بہت کر لی۔ دوسری، میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ کراچی کو اگر دیکھا جائے، کراچی کو روشنیوں کا شہر کہا جاتا تھا اور کہا ابھی بھی جاتا ہے۔ 1910 میں جب امریکہ کے اندر جو ہے وہ اتنی نہیں تھی، جب یہاں پہ رائے ہرچند جو ہے وہ جب انڈیا یونائٹڈ تھا تو رائے ہرچند نے یہاں پہ پاور پلانٹ لگایا تھا، اور ہم نے کیا کیا، اور اس کے بعد جمشید مہتا، پرانی عظمت کو ہم ظاہر ہے ہم چاہتے ہیں، ہم نے کل بھی اس حوالے سے بات کی تھی، لیکن یہ جو آپ نے بتایا ہے کہ کراچی میں کئی مقامات ایسے ہیں، اولڈ سٹی ایریاز کے کئی مقامات ہیں، سرجانی ٹاؤن میں ابھی تک پانی موجود ہے، اس کے لیے بہت بڑا ماسٹر پلان چاہیے اور بہت بڑی انویسٹمنٹ چاہیے۔ آپ کے پاس ابھی تک کوئی فگر آیا ہے کہ کتنا بڑا پلان آنے جا رہا ہے کراچی کے لیے؟ دیکھیں، یہ کام ہوگا میوچل گرانٹ کے ساتھ، اور یہ ماضی میں جب 1 سال پرائم منسٹر آئے تھے تو چیف منسٹر کو یہی کہا تھا، میں وہاں پہ موجود تھا، کہ آپ کوئی ماسٹر پلان بنائیں، ہم مل کے اس کے اوپر کرتے ہیں۔ وسیم اختر کی خواہش ہوتی تھی کہ ہمیں پیسے دیے جائیں، سندھ کی خواہش ہوتی تھی ہمیں پیسے دیے جائیں، ہمارے 162 ارب روپے رہتے ہیں۔ میں نے خود کمیٹی میں سوال کیا، نوید کمیٹی میرے ساتھ تھا، میں نے خود سوال کیا کہ بھائی کہاں ہے کوئی پیسے این ایف سی کے رہتے ہیں؟ نا، کوئی پیسے نہیں رہتے ہیں۔ جو این ایف سی کا شیئر ہے بلوچستان کے پیسے نہیں کٹتے، چاہے آپ کی ریکوری ہو یا نہیں ہو، باقی سارے پیسے ریکوری کے بنیاد کے اوپر ہوتے ہیں، مگر ہمیشہ وہ 162 ارب روپے کی، یہ پیسوں کی بات نہیں ہے، بات یہ ہے ویل کی بات ہے اور مل کے کام کرنے کی بات ہے۔ اگر بالکل کراچی کے مسئلے کے حوالے سے مل کے کام کرنا ہوگا، وہ گورنمنٹ ہو وہ فیڈرل گورنمنٹ ہو، جب تک دونوں مل کے کراچی کے لیے کام نہیں کریں گے، کراچی کے رہنے والے لوگوں کے جو مسائل ہیں یہ کم نہیں ہوں گے۔ چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے۔ بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں جناب آپ کو باخبر سویرا میں، اور آپ کو پھر سے بتاتے چلیں خواتین حضرات، ہم نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ کورونا سے بچاؤ کے لیے کئی ممالک میں ویکسین کی تیاری ہو رہی ہے، اور بہت زیادہ تیزی ہے اس حوالے سے کہ جلد از جلد ویکسین تیار کر لیجئے۔ ویکسین کئی ممالک تیار کر چکے ہیں، لیکن آبویسلی ویکسین کی تیاری کے بعد اصل مرحلہ ہوتا ہے اس کے فیز 1، فیز 2 اور فیز 3 کے ٹرائل۔ ایگزیکٹلی شفاعت، اس کے ٹرائلز ہوتے ہیں، اور ابھی ہم نے دیکھا تھا کہ ہمارا کرونا کو آئے ہوئے، مطلب دنیا کو ہٹ کیے ہوئے کرونا کو 4 ماہ ہی ہوئے تھے کہ اس ٹائم میں ہم نے دیکھا کہ جی ویکسین جو ہے وہ تیار ہونا شروع ہو گئی ہیں، جو کہ عجیب بات ہے۔ اور اب ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ جو جلد از جلد تیاری کی جا رہی ہے نا ویکسین کو تیار کرنے میں، تو اس سے کووڈ-19 سے تحفظ کے لیے مطلب جو غیر مؤثر ویکسین بھی متعارف کرائی جا سکتی ہے، اور اس وبا کو مزید بدتر بنانے کا یہ جو جلدی میں بنائی گئی ویکسین ہے یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ جی جناب، اور ماہرین کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کی بہتر خدمت کے لیے ضروری ہے کہ اس وقت تک انتظار کیا جائے جب تک کم سے کم 30 سے 50% مؤثر، یعنی کہ اس کی جو ایفیکٹیوٹی ہے وہ کم سے کم 50% نہ ہو جائے، تب تک کے لیے ویٹ کیا جائے، جس کے لیے ٹرائل ضروری ہیں شفاعت۔ ایگزیکٹلی جناب۔ برطانیہ سب سے آگے تھا کورونا کے حوالے سے ویکسین بنانے میں، کیونکہ برطانیہ نے مرض کی ویکسین جو ہے وہ پہلے تیار کر لی تھی 2012 میں، اس کے فیز 3 کے ٹرائلز نہیں ہوئے تھے، اس لیے انہوں نے لیڈ لی، اور اب انہوں نے اس ویکسین کی منظوری کے عمل کو رواں سال کے آخر تک تیز رفتاری سے مکمل کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اسی حوالے سے ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے معروف سائنسدان جناب ڈاکٹر عطاء الرحمان صاحب انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب وقت دینے کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب، ویکسین ٹرائل ایکسپرٹ گروپ کے ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ اگر یہ ویکسین کم مؤثر ہوئی اور اس کو پوری آبادی پہ ویکسینیٹ کیا گیا تو وبا زیادہ خطرناک ہو سکتی ہے، کیا کہیں گے اس پہ؟ جی یہ بالکل صحیح ہے کہ اگر بہت تیزی سے ہم نے ویکسین لانے کی کوشش کی اور جو اس کے پریکاشنز لینے چاہیے وہ نہیں لیے تو اس سے بہت زیادہ نقصان بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ ویکسین کے جو ڈیولپمنٹ ہے اس میں کئی مراحل ہوتے ہیں،
سب سے پہلے پری کلینکل سٹیج ہوتی ہے جس میں جانوروں پہ دیکھا جاتا ہے کہ اس کے کوئی مضر اثرات تو نہیں ہیں. اس کے بعد فیز 1 جو کلینکل ٹرائلز ہوتے ہیں وہ انسانوں پہ ہوتے ہیں اور چھوٹا گروپ ہوتا ہے 10 یا 15 یا 20 لوگوں کا, جس میں مختلف ڈوزز اور زیادہ ڈوزز بھی دیکھ کر کے کوئی سائیڈ ایفیکٹس تو نہیں ہو رہے. اگر اس سے کامیاب ہو جاتا ہے تو پھر اگلے اس میں جاتے ہیں مرحلے پر جس کے اندر فیز 2 کلینکل ٹرائل ہوتا ہے جو 100 یا 200 افراد کے اوپر ہوتا ہے, اور اس میں پھر اس کے سائیڈ ایفیکٹس, اس کی ایفیشنسی دیکھی جاتی ہے اور کنٹرول گروپس کے ساتھ دیکھا جاتا ہے کہ کوئی اس میں ایڈوانٹیج ہے, پروٹیکشن ہو رہی ہے ویکسین سے یا نہیں. اور پھر آخری اسٹیج جو فیز 3 ہوتا ہے یا کبھی کبھی فیز 4 بھی ہو سکتا ہے, اس میں ہزاروں لوگوں کے اوپر 10,000 20,000 30,000 لوگوں کے اوپر کلینکل ٹرائلز کیے جاتے ہیں. تو یہ سارا جو ہے اس میں تقریباً 6 مہینے سے 1.5 سال لگ سکتا ہے اس پورے ٹرائلز کے سٹیج کو, اور جب تک ہر سٹیج کے اوپر ریزلٹس مناسب نہ ہوں, سیف نہ ہوں, ایفیکٹو نہ ہوں, جب تک جو حکومتیں ہیں جہاں پہ ہو رہا ہوتا ہے ان کی ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹیز اس کی اجازت نہیں ڈاکٹر نے تو بتا دیا کہ 4 مراحل میں جو ویکسین ہے اس کو انٹروڈیوس کروانا پڑتا ہے. اس تمام تر پروسیس میں WHO کے کردار کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ اس میں جو اوتھینٹسٹی ہے, طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ جب ایک ویکسین ڈیولپ ہو جاتی ہے, اس وقت مختلف قسم کی ویکسینز ڈیولپ ہو رہی ہیں. ویکسین کوئی ایک قسم کی نہیں ہوتی بلکہ کرونا وائرس کے خلاف کچھ تو اس کے اسٹرکچر کے اوپر ہوتی ہیں, کچھ اس کے DNA ویکسینز کہلاتی ہیں, جو اس کی اسپائک پروٹین ہے اس کے خلاف ہوتی ہیں, کچھ وائرس کو کمزور کر کے ویکسین دی جاتی ہیں, کچھ وائرس کو مردہ کر کے ویکسین دی جاتی ہیں, کچھ وائرس کے سرفیس سٹرکچرز پہ. تو یہ ساری ویکسین جو ہیں یہ کامیاب نہیں ہوتی. اس وقت کوئی 150 کمپنیاں ویکسین ڈیولپ کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, لیکن اندازہ ہے کہ 10-15 شاید کمپنیاں ویکسین بنانے میں کامیاب ہو جائیں. اچھا یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں بھی ویکسین کے ٹرائلز جاری ہیں, پیش رفت ہوئی ہے اس حوالے سے کچھ؟ جو بین الاقوامی طور پہ سوچا جا رہا ہے کہ ویکسین جو ہے وہ اس کے پرائسز تو کافی ہائی ہوں گے مغرب میں. اب کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ بین الاقوامی گرانٹس مل جائیں جس سے سبسڈی ہو جائے, اور یہ تیسری دنیا کے ممالک جو ہیں اور جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں پاکستان سمیت, وہاں پہ یہ سستے طریقے سے اویلیبل. ٹھیک ہے جی, ڈاکٹر عطاء الرحمان ہمارے ساتھ موجود تھے. شفاعت, اور کیونکہ مسلسل ہی بات کی جا رہی ہے کہ مختلف ممالک میں کہ ویکسین تیار ہو گئی ہے اور جو کامیاب ویکسین تیار ہو گئی ہے, لیکن وہی والی بات ہے کہ ایک ویکسین انلیس اور انٹل تب تک جو کامیاب نہیں ہوتی جب تک اس کے جو ریزلٹس ہیں وہ پازیٹیو نہ آئیں. ایگزیکٹلی جناب, اور آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ WHO نے کہا ہے جناب 12 سال سے بڑی عمر کے جتنے لوگ ہیں, جتنے بچے ہیں, وہ بھی بڑوں کی طرح ماسک لگائیں تاکہ یہ وبا ذرا کنٹینڈ رہے. ویسے اللہ کا شکر ہے پاکستان میں تو اس حوالے سے بہتری آ چکی ہے. سب پہلے کی بات ہے کہ ہم ایک ماسک کا ڈبہ N95 ماسک کا ڈبہ 30 سے 35 ہزار روپے کا تھا ایک ڈبہ, اور اب کل کو ہم نے دیکھا وہی ڈبہ جو ہے وہ واپس 5,500 6,000 میں آ گئے, جو کہ اس کی ایک جو اوریجنل پرائس واپس آ گئے, وہاں تک آ گئے. یہ ایک بڑی خوشائند بات ہے, لیکن میں اندازہ افسوسناک بات بھی ہے شفاعت کی, مطلب پیسے بنایا لیے نا لوگوں نے ناجائز منافع. ایگزیکٹلی, کہ یہ وہ ٹائم تھا جب تمام تر انڈسٹری جو ہیں وہ تباہ ہو رہی تھی کیونکہ لوگ کام نہیں کر رہے تھے. تو اس پورے دوران میں ہم نے دیکھا کہ جو ماسک اور PPEs بنانے والے جو لوگ ہیں انہوں نے بڑا فائدہ اٹھایا. خیر جی, آگے بڑھتے ہیں اور اب ذرا پولیو کے حوالے سے بات بھی کرتے ہیں کہ پولیو کے سردباب کے لیے پنجاب میں کیا کیا جا رہا ہے. پنجاب کو پولیو فری بنانے کے لیے سخت اقدامات جو ہیں وہ لیے گئے ہیں, اور سیکٹری پرائمری اینڈ سیکٹری ہیلتھ کیئر پنجاب کیپٹن محمد عثمان نے 197 افراد کے خلاف اس حوالے سے ایکشن میں لیا, اور اس حوالے سے مزید جانتے ہیں لاہور سے حسن حفیظ سے, جو کہ اس وقت سیکٹری ہیلتھ محمد عثمان کے ساتھ موجود ہیں. جی حسن, اوور ٹو یو. جیسا کہ جس پولیو کی کیمپین پاکستان میں جاری ہے اور انسدادی پولیو مہم کے دوران کوشش کی جاتی ہے کہ پاکستان میں کوئی نیا کیس سامنے نہ آئے. اس دفعہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ جس کے زون میں پولیو کا کیس نکلے گا وہاں کی ٹیم کے خلاف کارروائی کی جائے گی. یہ کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان جو کہ سیکرٹری ہیلتھ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کیئر ہیں اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. نائجیریا جیسا ملک جو ہے پولیو فری ہو چکا ہے, پاکستان کب پولیو فری ہو رہا ہے؟ پولیو کے حوالے سے جو ہمارا ٹالرنس کا لیول ہے وہ 0 ہے.
اور کسی صورت میں بھی کوئی نیگلیجنس برداشت نہیں کی جائے گی. بہت ایک الٹیمیٹ سٹیج ہے, اگر کیس آئے گا تو ہم جو ڈسپلنری ایکشن ہے وہ ٹاپ تک لیں گے, لیکن اگر اس درمیان میں انوائرمنٹل سیمپلس پازیٹیو آئے یا اگر ہمیں نظر آیا کہ ٹیمز کی پرفارمنس ٹھیک نہیں ہے تو وی ول ٹیک ڈسپلنری ایکشن اگینسٹ دیم. 4 مہینے کا ان کو ٹارگیٹ دیا ہے, ابھی اگلے ہر مہینے ہمارے پاس کیمپین ہے. ویکسین جو ہے یہ دنیا بھر میں انٹرنیشنل ڈونرز پرووائڈ کرتے ہیں, اور پاکستان از ون آف دوز کنٹریز جہاں پہ اگین یہ ویکسین جس جگہ سے آ رہی ہے اسی جگہ سے ویکسین یوز کر کے پوری کی پوری دنیا نے اپنے آپ کو پولیو فری بنایا ہے. ویکسین کی کولڈ چین مینجمنٹ کے اوپر ہماری بھی زیرو ٹالرنس ہے. کسی صورت بھی ہم ویکسین کی کولڈ چین مینجمنٹ جو ہے اس کو خراب نہیں ہونے دیتے یا اس کی ایکسپائری کو ہم ٹالریٹ نہیں کرتے. پولیو کی جو ویکسین ہے یہ کوئی نقصان نہیں دیتی ہے, صرف اور صرف لوگوں کا تعاون بھی ضروری ہے, اور یہ اگر لوگ تعاون نہیں کریں گے تو پاکستان کو پولیو فری بنانے کا جو مشن ہے محکمہ صحت کا وہ مکمل نہیں ہو سکتا. جناب اب آپ کو ذرا ایک انسانیت کی میں کیا کہوں اس کے لیے, مطلب ایک بہترین عملی مظاہرہ, اور وہ لوگ جن کے دلوں میں خلق خدا کا درد ہوتا ہے وہ اس کی خدمت کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں. سوات کے افسر خان نے انسانیت کا ایک ایسا مظاہرہ دکھایا کہ ہم حیران ہو جاتے ہیں کہ کوئی شخص ایسا کیسے کر سکتا ہے. دریا میں ایک کتا پھنسا ہوا تھا, سیلابی ریلے میں کتا پھنسا ہوا تھا, اور افسر خان نے اپنی جان پر کھیل کر اس کتے کو بچایا. بالکل جی, سوالے سے ہم نے ایک رپورٹ تیار کیا, اس کے بعد ہم کوشش کریں گے افسر خان سے بات کریں. پہلے یہ رپورٹ دیکھیں. شفاعت, یہ ہوتے ہیں اصل ہیرو کہ کس طریقے سے وہ دریا کا جو بہاؤ آ رہا تھا اس طریقے سے, مطلب یہ خود بھی ڈوب سکتے تھے لیکن پھر بھی بڑی ہمت اور حوصلے کا مظاہرہ کرتے ہوئے. گو کہ بیگم ان کی خوشی, بٹ آئی ایم شیور اب ان کی بیگم بڑی پراؤڈ ہوگی. جی جناب, اور یہ ہوتے ہیں انسان, اس کو کہتے ہیں انسان, جو کہ اپنے آپ پہ کھیل کے کسی بھی مخلوق خدا کو دکھ میں نہیں دیکھ سکتا, تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. اور آج باخبر سویرا میں ہم آپ کی ملاقات کروانے جا رہے ہیں ایک ایسے راک سٹار جنہوں نے اپنے کریئر کا جو آغاز ہے, ویڈیوز کا آغاز ہے, وہ تو ٹک ٹاک سے کیا, لیکن اس کے بعد ان کی ویڈیوز ایسی وائرل ہوئی. شفاعت, آئی ایم ناٹ آن ٹک ٹاک بٹ میں بڑی فین ہوں ان کی ویڈیوز دیکھ کے مجھے بڑا مزہ آتا ہے. سپر مین کیا ہے, اسپائڈر مین کی کیا اوقات ہے, بیٹ مین ہوتا کون ہے. ہمارے دھوڑ کوٹ کے جام صفدر کے آگے جناب ان کے ایکشن سٹنٹس دیکھ کے دنیا حیران ہے. اور یہ سٹنٹس جو ہیں یہ خود بیٹھے بیٹھے اپنے موبائل پہ ایڈٹ کرتے ہوئے کرتے ہیں, اور ان کی ویڈیوز ٹک ٹاک پہ مقبول ہیں. گزشتہ یہ شفاعت میری تو ان کو ٹک ٹاک پہ آئے ہوئے مدیہ ہارڈلی 6-7 مہینے ہوئے ہیں, اور ان کے لاکھوں فالوورز ہیں, اور بڑے جینون ان کو ویوز آتے ہیں. پوری دنیا میں ان کا کام اپریشیٹ کیا جا رہا ہے. جی شفاعت, یہ ویڈیو دیکھیں, یہ ویڈیو دیکھیں گا, کمال. مطلب اٹھے انہوں نے بادلوں میں لگائی ہے چھلانگ, آسمان سے گرا تے تالاب میں ڈگا. اور ہمارے ساتھ خواتین و حضرات اس وقت موجود ہیں جام صفدر صاحب ذات خود. بہت شکریہ جام صاحب وقت دینے کے لیے. سر پہلے تو یہ بتائیں, آپ کو اندازہ تھا کہ آپ اتنے مشہور ہو جائیں گے اپنی ٹک ٹاک ویڈیوز کے ذریعے؟ نہیں, میں نے تو کبھی سوچا نہیں تھا کہ اتنے ہم فیمس ہو جائیں گے ایک چھوٹے سے گاؤں سے. بس یہ تو ہم نے کھیل مذاق میں جیسے کہتے ہیں ویڈیو بنانا شروع کی تھی, تو یہ تو آئیڈیا ہی نہیں تھا کہ اتنے ہم فیمس ہو جائیں گے. اچھا سب یہ مجھے بتائیں, یہ جو اتنے کمال آپ کے پاس آئیڈیاز آتے ہیں, یہ آئیڈیاز آپ فلموں سے دیکھ کے انسپائر ہوئے یا خود سے آپ آئیڈیا سوچ لیتے ہیں؟ جی میں خود ہی یہ آئیڈیا مقصد بناتا ہوں کہ نئی ویڈیو بنانے کے لیے پہلے پھر یوٹیوب پہ دیکھتا ہوں کوئی ایسا بیک گراؤنڈ مل جائے جس پہ میں نے ویڈیو بنانی ہے, کوئی آئیڈیا خود سے بنا لیتا ہوں, اس کو میں نے ہوا میں اڑانا ہے, پھر ایسا بیک گراؤنڈ میں تیار کرتا ہوں. اچھا, اب جام صاحب آپ سے ہماری ایک فرمائش بھی ہے. لوگ کہیں گے ہم یہاں پروگرام میں فرمائشیں کر رہے ہیں, اپنا کام نکلوا رہے ہیں. آپ نے آج ایک ویڈیو بنانی ہے جس میں ہم دونوں موجود ہوں آپ کے ساتھ, اور آپ یہاں کھڑے ہو, ہم دونوں کے درمیان کھڑے ہو, اور کوئی اس میں کوئی تھرتھلی مت جانی چاہیے. لوگ پریشان ہو جائیں کہ یار یہ کیسا آپ نے ویڈیو ایڈٹ کیا, کیا آپ یہ کرنے کے لیے تیار ہیں؟ ٹھیک ہے انشاءاللہ, ڈن ہو گیا. ایک بات تو بتائیں, اتنی زبردست آپ کی ویڈیوز ہیں, آپ کی فین فالوئنگ, جو بھی آپ کی ویڈیوز دیکھتا ہے وہ خوش بھی ہوتا ہے, وہ ہنستا بھی ہے, اپریشیٹ بھی کرتا ہے, اور لوگوں کو آپ سے بڑی محبت بھی ہوگی آپ کی ویڈیوز دیکھ کے. کچھ آفر شافر نہیں ہے آپ کو؟ ٹک ٹاکرز کو تو بڑی آفر آتی ہے ٹی وی کے لیے.
नहीं, अभी हमें तो कोई ऑफर नहीं आई ऐसी कोई, लेकिन बस अभी तो हम अपने बस काम में मगन हैं। अच्छा, आप ये मुझे बताएं, आप ये सारा काम क्रोमा पे करते हैं, क्रोमा की शीट लाना, उस पे लाइट बैलेंस करना बड़ा काम है, आपने काम सीखा है और ये रिसोर्सेज आप कैसे लाते हैं? ये मैंने थोड़ा सा बस यूट्यूब पर सहारा लिया था, उस पर पहले देखा था कि ये हॉलीवुड मूवियाँ जो बनाते हैं वो क्रोमा की पे बनाते हैं, कैसे एडिट करते हैं, फिर उस हिसाब से मैंने भी थोड़ा सा एडिट करना सीखा, फिर उसके बाद वीडियो बनाने सीखा। अच्छा, एक बात तो बताएं, आपकी ऐसी कौन सी वीडियो थी जिसको सबसे ज़्यादा लाइक्स मिले, जिसके सबसे ज़्यादा व्यूज़ हैं? आपको याद है कौन सी ऐसी वीडियो है? जी, मेरी 2-3 वीडियो थी। जो मेरी फर्स्ट वीडियो थी, मैं ट्रेन को रोक के सेल्फी ले रहा हूँ, वो वीडियो वायरल हुई थी फेसबुक और ऐसे सोशल मीडिया पे, जिससे मेरा नाम बाहर उभर के आया था। पहले वो मैं एक ट्रेन आती है उसको रोक के सेल्फी लेता हूँ, फिर उसको जाने देता हूँ, वो वीडियो ज़्यादा वायरल हुई थी। उसके बाद फिर 2-3 वीडियो जहाज़ से छलांग लगा रहा हूँ, जहाज़ को रोक रहा हूँ मैं रनवे पे, वो फिर एक और ट्रक को रोक के सेल्फी लेता हूँ, तो ऐसे ये 3-4 वीडियो बहुत वायरल 12-14 मिलियन पे गई थी। अच्छा, ये यार बड़ी ज़बरदस्त बात है। अच्छा, वैसे मैं नहीं कह रहा ऐसा ना आपके बाद में रिश्तेदार जो है वो आपसे जेलस होना शुरू हो जाए, कोई पैसे वैसे कमाए हैं आपने इस मशहूरी से? नहीं, अभी तक कोई पैसे नहीं कमाए मैंने, कोई स्पॉन्सर भी नहीं मिला, कोई कुछ भी नहीं मिला, बस अभी तो यही टिकटॉक बना रहे हैं हम। यार ब्रांड्स आप कहाँ हैं? ये आपके सामने कंटेंट मौजूद है और आप लोग एंगेज नहीं कर रहे हैं, मतलब यार इतना बड़ा टैलेंट जो है ना वो तो वेस्ट हो जाएगा। अच्छा, मुझे आगे बताएं कि अब आगे आपने और क्या क्या चीज़ें सोची हुई है, कि आप सिर्फ टिकटॉक पे वीडियोस ही बनाते रहेंगे, या फिर हो सकता है कि आप कोई 1 या 2 मिनट की कोई मज़ेदार सी फिल्म ही बना ले विजुअल इफेक्ट्स के साथ? जी, आप बात नहीं आई मुझे। अच्छा, मैं आपसे पूछना चाह रही हूँ कि आगे आपका क्या प्लान है? आपने सोचा है कि अब टिकटॉक की वीडियो से हट के कोई 1 या 2 मिनट की कोई मज़ेदार सी आप फिल्म ही बना दें अच्छे से विजुअल इफेक्ट्स के साथ? मैंने यूट्यूब का चैनल भी लॉन्च किया है, तो मेरा है कि उस पर 4-5 मिनट की फनी वीडियो साथ साथ में बनाता रहूँ। तो अभी असल में मुझे थोड़ा पर्सनली जो है ना फाइनेंस की परेशानी होती है कि मेरे पास इतना बैलेंस नहीं है, अपने घर को भी चलाना होता है, फिर सोशल मीडिया को भी टाइम देता हो, तो उसके लिए अभी कोई जॉब क्या करते हैं ये तो बताएं मुझे। काम मैं खेती बाड़ी का ही करते हैं हम। अच्छा, तो आप खेती बाड़ी करते हैं और खेती बाड़ी के साथ साथ आपने यूट्यूब से देख देख के एडिटिंग सीखी है। जाम सफदर साहब, मैं सिर्फ आपको बताना चाहता हूँ आप बहुत टैलेंटेड हैं और आप लिटरली एक सुपर हीरो हैं। जो आप फिल्मों में लोगों को ड्रामा करते हुए देखते हैं, आप एक्चुअल में सुपर हीरो हैं। बहुत शुक्रिया जाम सफदर साहब हमें वक्त देने के लिए, इंशाल्लाह से मजीद बातें भी होंगी। बिल्कुल शबात, और मतलब मेरी तो पूरे सेगमेंट में बातचीत खुली हुई थी। आई वॉज सो एक्साइटेड टू सी हिम, क्योंकि इससे पहले हम इनकी वीडियो से देखते थे, बड़ी फैन फॉलोइंग है भाई, मतलब एवी थोड़ी मैं इनके फैन है, क्योंकि कल से इन्होंने पोस्ट डाली हुई है कि मैं बाखबर सवेरा पे आ रहा हूँ, कल से इन्होंने पोस्ट डाली हुई है और बड़ा रिस्पॉन्स है जनाब, और सच एन ऑनर फॉर अस एज वेल। अब सोचिए उन्होंने वो वीडियो बना दी जिसमें फर्ज करे यहाँ पर जो हम यहाँ बैठे होते हैं वो एकदम यहाँ से रॉकेट से ही उभरेंगे, हम तो बड़े मशहूर हो जाएंगे यार। वैसे ऑफिस की बात है, वाकई। तो जनाब मुझे तो जाम सफदर के वो इफेक्ट से के इसमें इतना मजा ही नहीं आया। क्या जाम सफदर और क्या जेम्स बॉन्ड, यानी हमारा जाम सफदर फिर छा गया है जी, हॉलीवुड का चीता है हमारा बंदा। तो छोटा सा एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुश आमदीद कहते हैं आपको बाखबर सवेरा में। आज आपको बताते चले जनाब 4 सितंबर 2020 है, 2070 चल रही है जनाब पंजाबी कैलेंडर में, जिसमें आज की तारीख बनती है 20 भादों। 20 भादों की तारीख चल रही है। ये बड़ी कीमती तारीख है जी, आज बहुत बड़े बड़े लोगों के हवाले से बहुत बड़ी बड़ी तारीखें हैं, पता नहीं कितने लोगों की बर्थडेज भी हैं आज, जो खैर हम आगे चल के उसमें बात करेंगे। फिलहाल आपको कहाँ लेके जाने जी? जनाब फिलहाल तुम लेके जा रहे टॉप स्टोरीज के जा रहे हैं, क्योंकि टॉप स्टोरीज के बाद हमने ये भी तो बात करी ना कि हम कब से शफात इंतजार कर रहे थे कि एपीसी की कॉल कब दी जाएगी, कब तारीख होगी। तारीख आ गई है 20 सितंबर डेट, और होस्ट करेंगे जनाब वो आसिफ जरदारी साहब, इस हवाले से बताएंगे लेकिन टॉप स्टोरीज के बाद। जनाब सबसे पहले बात करते हैं अमन दुश्मनों के खिलाफ जंग के दौरान पाक फौज के अफसर समेत 3 जवान वतन अजीज़ पर कुर्बान हो गए। शुमाली वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी देसी साख्ता बारूदी सरों से टकरा गई। रॉयल मिलिट्री एकेडमी ऑस्ट्रेलिया से तरबियत याफ्ता लेफ्टिनेंट नासिर हुसैन, नायक मोहम्मद इमरान और सिपाही उस्मान शहीद हो गए।
जबकि 4 जवान जख्मी हुए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने इलाके को घेरे में लेकर यहां पर सर्च ऑपरेशन भी शुरू कर दिया है। फैसलाबाद में पाक फौज के शहीद एहलकार मोहम्मद इमरान की नमाज जनाजा अदा कर दी गई है। नाइक मोहम्मद इमरान शिमाली वज़ीरिस्तान में बारूदी सुरंग के धमाके में शहीद हुए थे और शहीद एहलकार की आबाई कब्रिस्तान में फौजी एजाज़ के साथ तदफीन की गई। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानेंगे। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के हवाले से हुकूमत की मुश्किलात में इजाफा करने के लिए अब अपोजिशन एक बड़ा फैसला लेकर सामने आई है और बड़े अपोजिशन रहनुमाओं के राब्तों में के बाद बिलाखिर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की तारीख का ऐलान कर दिया गया है। APC जरदारी हाउस इस्लामाबाद में रवा माह की 20 तारीख को होगी। और अपोजिशन जमातों की राहबर कमेटी के इजलास के बाद कन्वीनर अकरम खान दुरानी ने कहा है कि मीडिया पर बातें आती रहती हैं कि अपोजिशन तकसीम है। अपोजिशन का इत्तेहाद मुल्क की ज़रूरत है और इन हाउस तब्दीली करनी है या कुछ और APC तय करेगी। इजलास की अंदरूनी कहानी के मुतालिक ज़राए ये कहते हैं कि नए इंतखाबात का मुतालबा भी सिर्फ ज़बानी कलामी ही रहेगा। फ़िलहाल दोनों बड़ी जमातें पार्लियामेंट से मुस्ताफ़ी होने के लिए तैयार नहीं हैं। दूसरी अहम बात यह है कि मौलाना फजल रहमान के हाथ से अपोजिशन के इस बड़े शो की मेज़बानी निकल गई है, जिस पर दोनों बड़ी जमातों में पहले से अंडरस्टैंडिंग मौजूद थी और शफात यही लग रहा था कि मौलाना फजल रहमान जो कि अपोजिशन पार्टीज़ को यकजा कर रहे हैं, एक पेज पे लाने की कोशिश कर रहे हैं, इसको ना होस्ट द जो ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस। लेकिन अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जनाब ये बड़ी बात है टेकन द लीड, दे हैव लिटरली टेकन द लीड और बड़ी कोशिश के बाद ये मामला तय पाया है कि किस तरह से अपोजिशन को इकट्ठा किया जाए। और अपोजिशन बज़ाहिर तो ये नैरेटिव दे रही है कि जी इंतखाबात सही नहीं हुए और हुकूमत को घर चले जाना चाहिए, लेकिन लगता है कि ये सिर्फ सियासी बयानात हैं, इसके ऊपर अमली तौर पे अपोजिशन ऑन बोर्ड नहीं है। हमारे साथ इस हवाले से मौजूद हैं PTI रहनुमा जनाब अब्बासी साहब, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया सर हमें वक्त देने के लिए। सर पहले तो ये बताइएगा अपोजिशन इकट्ठी हो रही है फाइनली, बड़े अरसे से हम सुन रहे थे कि जी APC होने वाली है, लेकिन अब फाइनली बात आ रही है कि जी APC इस माह की 20 तारीख को हो जाएगी। हुकूमत क्या सोच रही है और हुक्मरान जमात के अंदर क्या सेंटिमेंट है इस APC के हवाले से? जी बहुत शुक्रिया, आपको सुबह खैर। हुकूमत जो है वो हुकूमत को अंदाज़ा तो है कि एक पेशी 9 तारीख को है एक पार्टी के सरबराह की और दूसरे पार्टी के सरबराह को शायद 10 तारीख को अंदाज़ा है कि उनको इश्तिहारी करार दे दिया जाए। तो ज़ाहिर मसला तो है, लेकिन ये कौमी मसला नहीं है, ये दोनों पार्टियों की क़यादत के उन किए हुए कामों का हिसाब किताब का मसला है। लिहाजा ये चाहेंगे कि इस इशू को इस पर प्रेशर डालने के लिए, ब्लैकमेल करने के लिए ये कोई ऐसी बैठें और इसीलिए शायद मौलाना को भी पीछे कर दिया है, बिकॉज मौलाना का तो कोई इतना अर्जेंट कोई ऐसा इमीडिएट इशू नहीं है केसेस का। तो हम समझते हैं और पूरी कौम भी समझती है कि इस मुल्क का मसला भी सबसे बड़ा करप्शन रहा। आज इन अपोजिशन पार्टियों का जिनको हम समझते हैं जिन्होंने दबा के करप्शन की, इनका सबसे बड़ा मसला कौमी मसला नहीं है, ये इनका ज़ाती मसला है। करप्शन से के एहतसाब से बचने का मसला है। लिहाजा वो कौमी असम्बली में 34 पॉइंट का दिया हुआ इनका मांगा हुआ NRO हो कि नैब में ये तरमीमें कर दें, या इस वक्त जो एक पॉलिटिकल एक्टिविटी हो, उसके पीछे सिर्फ एक ही मकसद है कि इनको केसेस से जान छुड़ाई जाए। दरमियान में इन्होंने खामोशी करके भी देख लिया कि शायद हम खामोशी करके हुकूमत को या किसी और ताकत को अपने उसमें लेकर आएँ जो माजी में ये करते रहे। मेरा ख्याल है हर तरफ से PTI का ये मौक़िफ़ है कि हमें एहतसाब पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना, भले हमारी हुकूमत रहे या ना रहे। साहब दोनों पार्टीज़ के जो लीडरान हैं उनके खिलाफ मुकदमात भी ज़ेर समाअत है, जिसकी भी आपने बात भी की है। तो इसके बाद आपको लगता है कि जो 20 सितंबर की जो डेट दी गई है उसमें मुमकिन हो पाएगी ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस? देखें अब अदालती मामलात हैं, मैं कुछ कमेंट तो नहीं कर सकता अदालत क्या इसका आगे एक्शन लेती है। जब नवाज़ शरीफ साहब यहाँ इलाज का बहाना करके गए और वापस नहीं आए, 8 हफ्तों की ज़मानत थी, 4 हफ्तों के लिए बाहर गए और 8 महीने से ज़्यादा हो गए वापस नहीं आए और कोई इलाज भी नहीं कराया और हमें वो बीमार बज़ाहिर लग भी नहीं रहे, अल्लाह उनको सेहत दे, लेकिन बज़ाहिर कोई ऐसी वजह नहीं लग रही कि उनको वापस ना आना चाहिए। अगर वो अदालतों से बचने के लिए इस तरह के बहाने करते हैं तो मैं कहता हूँ ये APC हो या APC ना हो, कौमी सियासी
प्लेटफॉर्म पे इसकी कोई अहमियत है। एक ही अहमियत है कि दो पॉलिटिकल पार्टीज़ अपने लीडर्स को बचाने के लिए और उनकी की हुई करप्शन को बचाने के लिए ये एक डंडोरा पीट रहे हैं, ये एक ड्रामा कर रहे हैं, ये एक एक्टिविटी करके इदारों को और शायद हुकूमत को प्रेशराइज करने की कोई नाकाम सी कोशिश करेंगे। आज हर जी शऊर पाकिस्तानी समझता है कि महंगाई, बिजली का बहरान, गैस का बहरान, इदारों की जो बुरी हालात हैं, इतने बड़े बड़े खसारे हैं, उसके पीछे इन दो पॉलिटिकल पार्टीज़ और इनके लीडरशिप और इनके ख़ानदानों की करप्शन, बैड गवर्नेंस है। और आज पाकिस्तान के लोग जो तकलीफ़ महसूस कर रहे हैं उनकी वजह ये लोग हैं। लिहाजा ये इकट्ठा होके इनके पास कौम को देने को कुछ नहीं है, हाँ अपने लिए। सदाकत साहब, आपको लगता है कि अवाम वाकई दिल से ये समझती है, सदाकत साहब आपको लगता है कि अवाम वाकई दिल से ये समझती है कि इस वक्त जो चीनी बहरान है, आटा बहरान है, बिजली का बहरान है, गैस का बहरान है, उसकी वजह यही लोग हैं और आप लोग जो हुकूमत में मौजूद हैं आप लोग नहीं हैं? देखिए, मैं उल्टा लेता हूँ। सबसे पहले आपने बिजली के बहरान की बात की, तो बिजली के बहरान की वजह यह है कि बहुत महंगे डबल कीमत के मुआहदे किए हुए हैं, जो हमें इंटरनेशनल मुआहदे हैं, जिनकी सॉवरन गारंटीज हैं और ये हुकूमत उनको ख़त्म नहीं कर सकती, जिसकी वजह से बिजली मजीद महंगी होती जा रही है। जी, बिजली महंगी होती जा रही है और इसके बावजूद खसारे बढ़ते जा रहे हैं, सर्कुलर डेट बढ़ते जा रहे हैं। लिहाजा इस हुकूमत ने तो एक भी मुआहदा नहीं किया। अभी इंशाअल्लाह हम मुआहदात करने जा रहे हैं जिससे इस कौम का 700 अरब रुपया बचाने की कोशिश की जा रही है। वो तो हम करेंगे, हम तो सिर्फ उसको लेके चल रहे हैं। अगर आटा और चीनी का बहरान है तो वो कार्टेल्स मौजूद हैं। इस हुकूमत ने कम अज़ कम उसमें एक्सपोज किया, ऑडिट्स कराए, कमीशन बनाए और आगे कार्रवाई जारी है। ये यकीनन नहायत ही आसान इक़दाम था हुकूमत की जानिब से कि पहले हमने कहीं भी पास में नहीं देखा कि हुकूमत ने इतने एग्रेसिवली इस हवाले से काम किया हो और नोटिस लिया गया हो। लेकिन वो कोई नज़र भी आया, कोई कीमतें उसके हवाले से कम हुई, उस पर भी कुछ काम किया जा रहा है कि लोगों को रिलीफ भी अब मिलना चाहिए? देखिए, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ है। आप कैसे समझ सकते हैं कि प्राइवेट सेक्टर की गवर्नमेंट जाके उनकी कीमतें ज़बरदस्ती कम नहीं कर सकती? उस पर और बड़े रिपरकशंस हैं। आपको पता है, होर्डिंग हो जाती है, मार्केट से चीज़ें गायब हो जाती हैं। लिहाजा हुकूमत ने अपनी कमिटमेंट शो कर दिया है। हमारी गवर्नमेंट के कुछ लोगों के नाम भी आए, उनकी भी परवाह नहीं की। माजी में 30-35 साल में किसी की इतनी जुर्रत नहीं हुई, इवन मुशर्रफ साहब की भी जुर्रत नहीं हुई कि वो इस तरह का कमीशन बनाए। तो लिहाजा हम इस पे ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को फॉलो करते हुए एक्शन भी होगा, लोगों को सजाएं भी होंगी और इंशाल्लाह ये कीमतें कम भी होंगी। लेकिन अब आप हमें टाइम तो दें इस चीज़ को करने का, और फिर अदालती जो प्रोसेसेस हैं उनमें हम उनको बाईपास करके वो खुदा न खास्ता मुल्क में जी लेट्स सी जी कैसे मैनेज किया जाता है सारे मामले को। बहुत बहुत शुक्रिया जी। सदाकत अब्बासी साहब मौजूद थे। ऑपोजिशन APC मुनक्किद कर रही है ऐसे मामलात पे जो कि आवाम के मसाइल हैं, बिजली, महंगाई, आटा, चीनी मामलात पे, और हुकूमत कह रही है कि जिन मामलात की जिम्मेदार हम नहीं हैं, इन मामलात की जिम्मेदार पिछली हुकूमत। और जो अपोजिशन पार्टीज़ हैं वो भी इसी मामले पे आके इकट्ठी हो रही है कि भाई आवाम को काफ़ी सारा मुश्किलात का सामना है, महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और जिस चीज़ का नोटिफिकेशन लिया जाता है उसकी प्राइस और ज़रा मज़ीद बढ़ जाती है। तो इस हवाले से इकट्ठे होने जा रहे हैं। अब देखते हैं कि आवाम को इसमें रिलीफ मिलता है या नहीं मिलता। अब हम ज़रा बात करते हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की, जिन्होंने एक इंटरव्यू दिया और अपने इंटरव्यू में उनका कहना था कि मुल्क में किसी भी हुकूमत पर इतनी तनकीद नहीं हुई, मेरे और मेरे वज़ीरों के ख़िलाफ़ खुला प्रोपेगेंडा किया गया और ऐसे बरतानिया में होता तो करोड़ों डॉलर हटाने का दावा करते हैं। प्रोग्राम टॉक टू अल जजीरा में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि हम ख्वाबों की दुनिया में नहीं रहते जहां जादू की छड़ी घुमाते ही हालात तब्दील हो जाएंगे, बल्कि हकीकी जिंदगी में ऐसा करने के लिए बहुत जिद्दोजहद दरकार होगी। फौज के साथ हमारे शानदार ताल्लुकात हैं, फौज तमाम जमहूरी पॉलिसियों के साथ है। We have an excellent relationship. I honestly think it is the most harmonious relationship. We have complete coordination. We work together. The military completely stands with all the democratic government's policies, whether it is with India, whether it is for peaceful solution in Afghanistan. Everywhere the military stands with us. वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि सऊदी अरब हमेशा पाकिस्तान का दोस्त रहेगा। हम चाहते हैं कि OIC कश्मीर पर अपना किरदार अदा करे। कश्मीर के मामले पर दुनिया भर में आवाज उठाई कि कश्मीरियों के साथ जुल्म हो रहा है और अगर ये मसला बढ़ जाए तो दुनिया भर के लिए मसला बन जाएगा। लेकिन बाकी दुनिया इस पर कुछ नहीं कह रही क्योंकि इनको अपने तिजारती मफादात की परवाह है। अपना ओहदा संभालते ही भारत की जानिब दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, लेकिन वहाँ अब इंतहा पसंदों की हुकूमत है।
India is being ruled by an extremist. RSS thrice was outlawed in India as a terrorist organization, which basically is ruling India now. I know India better than most Pakistanis. Not what they're doing in Kashmir, Hashim, it's for people in India. It's a tragedy for them what is happening there. Kashmir is a disputed territory between Pakistan and India. 8 million people in Kashmir in an open prison. We have knocked all doors and we will keep doing so. वज़ीर आज़म ने कहा कि इसराइल अमरीकी पुष्ट पनाही की वजह से मजबूत है। कुछ ममालिक अगर इसे तस्लीम कर भी लें तब भी फ़लस्तीन का इशू ख़त्म नहीं होगा। मुनसिफाना तस्फिया खुद इसराइल के फ़ायदे में है। Israel too must recognize this, that if they do not allow Palestinians to have a just settlement, a viable state, this issue is not going to die down. Even if some countries recognize Israel, it's not going to die down. It will just keep festering. It's in Israel's interest that there should be a just settlement. बात करते हैं अब कश्मीर की। मोदी सरकार मकबूजा कश्मीर में आबादकारी की नई स्कीम पर काम कर रही है, जिसके तहत 4 लाख से ज़ायद नए डोमिसाइल्स जारी किए जा रहे हैं और यूँ अब मुस्तकिल रिहाइश के हक़ पर पूरा उतरने के लिए मकामी अफराद को दोबारा डोमिसाइल के हसूल के सिलसिले में पाकिस्तान में आलमी बिरादरी पर जोर भी दिया है कि वो इस नफरत आमेज एजेंडा को रोकने में अपना असर रसूख इस्तेमाल करे। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मुकम्मल सालाना रिपोर्ट से मुतालिक जो गैर रस्मी इजलास है, इसमें पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने कहा है कि अगर बैनुल-अक़वामी बिरादरी तनाज़ात की रोकथाम और तनाज़ात के पुरअमन हल को फ़रोग़ देने की कोशिश में कामयाब नहीं हो सकती तो उसकी अपनी करारदादें जानबूझकर कुछ लोगों के हाथों नज़रअंदाज हो रही हैं। साथ में उनका ये भी कहना था कि कश्मीरी अवाम को तकसीम और उनकी मुस्लिम शनाख्त को ख़त्म करने की कोशिश की जा रही है। और इसी हवाले से मज़ीद बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अक़वाम मुत्तहिदा पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम साहब। उनके शामिल गुफ्तगू करेंगे। मुनीर साहब, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने वक्त दिया। मुनीर साहब, मोदी सरकार के कश्मीर में आबादकारी एजेंडे के खिलाफ एक्शन के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा पर जोर डाला गया, काउंसिल इजलास में मामला आपने उठाया, इस पर आलमी बिरादरी का क्या रद्द-ए-अमल रहा है? जी देखें, इसमें ये तो वाज़ेह है कि जो हिंदुस्तान कर रहा है, जिस तरह से ये जो डोमिसाइल ये सर्टिफिकेट्स इशू करवा कर और कश्मीर की जो डेमोग्राफी है उसको जो बदल रहा है लीगली, तो ये सिक्योरिटी काउंसिल की जो करारदाद हैं उसके ख़िलाफ़ वर्जी है। पर इसके ऊपर बहुत सारे जो मुल्क हैं वो समझते हैं कि ये ख़िलाफ़ वर्जी है। पर सिक्योरिटी काउंसिल की क्योंकि आजकल हालात ऐसे हैं कि वहाँ बहुत डिवीज़न्स हैं और उन डिवीज़न्स में कुछ ममालिक हैं जो हिंदुस्तान की हिमायत करते हैं, काफ़ी सारे जो लोग हैं वो हमारी हिमायत करते हैं, पर एक डिवीज़न है। उस वजह से सिक्योरिटी काउंसिल में एक्शंस रुके हुए हैं बहुत सारे मसलों पर। मुनीर साहब, ये बताइए, अक़वाम मुत्तहिदा की अपनी ही करारदादों की खिलाफ वर्जी हो रही है और कश्मीर के मामले में हो रही है। बहुत सारे दीगर मामलात हैं जहां अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद आई और पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो तब्दील हो गया। 72 साल हो गए हैं, कश्मीर के मामले पर करारदाद मौजूद है लेकिन मुसलसल नज़रअंदाज हो रही है। वजह क्या है? ये देखें, सिक्योरिटी काउंसिल की बहुत सारी करारदादें हैं, जैसे कि आप देख लें करारदादें हैं मिडल ईस्ट के ऊपर, फ़लस्तीन के सवाल के ऊपर, ईरान के ऊपर, बहुत सारी ऐसी करारदादें हैं जो जिसकी ख़िलाफ़ वर्जी हो रही है, उनकी इम्प्लीमेंटेशन सही तरह से नहीं हो रही है। और ये मसला एक बड़ा मसला है सिक्योरिटी काउंसिल की क्रेडिबिलिटी का। ये सवाल है कि अपनी ख़ुद की वो करारदादें इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते हैं। इसी तरह से कश्मीर की करारदादें हैं जो इम्प्लीमेंट नहीं हुई हैं। जो हमारे लिए जो सवाल ये है कि ये जो करारदादें हैं कश्मीर की, ये एक लीगल स्टैंडर्ड है, ये लीगल एग्रीमेंट्स हैं
اگر آج نہیں امپلیمنٹ ہوں گی تو اس کو ہم کل امپلیمنٹ کرنے کے لیے پھر ہم پیش آ جائیں گے سامنے. تو ہم نے یہ لیگل جو پوزیشن ہے اس کو برقرار رکھنا ہے اور اس پہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہم نے ہر وقت پریس کرنا ہے کہ اس کی امپلیمنٹیشن ہو. آج کل کی جیو پولیٹیکل سچویشن میں مشکلات ہیں پر اس میں ہم نے اس کو چھوڑنا نہیں ہے اور اس کو ہم پریس کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ اگر حالات جیسے بدلتے ہیں تو انشاءاللہ اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ جی. منیر اکرم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، بتا رہے تھے کہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے حوالے سے جب بھی قراردادیں پیش ہوئی ہیں تو ان کا یوزولی رزلٹ آیا ہے، سوائے دو معاملات کے، ایک فلسطین کا معاملہ ہے اور ایک کشمیر کا معاملہ ہے. لیکن آگے ایسا چلتے لگ رہا ہے کہ مسلسل اور جان بوجھ کر جو ہے ان قراردادوں کو، یہ قراردادیں کوئی اب سے نہیں ہیں، یہ قراردادیں ہم نے پاکستان کی جانب سے ہمیشہ دیکھا ایک بڑی ایگریسولی طور پہ پیش کی گئی، لیکن سم ہاؤ وہ مسلسل اس کو اوائڈ کر رہے ہیں، اس کو اگنور کر رہے ہیں، اس کو نظر انداز کر رہے ہیں. اس میں لگتا ہے کہ اندر بھی کافی زیادہ غفلت پائی جاتی ہے، یا اندر بھی وہ ول نظر ہی نہیں آ رہی سم ہاؤ اس حوالے سے. ایک اور اہم معاملے کی طرف بات کرتے ہیں جناب. کچھ عرصہ پہلے شہداد پور کے 11 افراد بھارت میں قتل ہوئے. اس کے بعد بھارتی میڈیا نے ان کے قتل کو پہلے زہر خورانی کا وجہ بتائی گئی اور اس کے بعد ان کو جاسوس ڈکلیئر کر دیا. اب یہ خبر آئی ہے جناب کہ ان افراد کو، ان 11 کے 11 افراد کو RSS اور BJP کے غنڈوں نے پولیس کی نگرانی میں زہریلے انجیکشن لگا کر قتل کیا. خاتون رشتہ دار نے اس حوالے سے FIR درج کروا دی ہے. تو جناب یہ معاملہ ہوا ہے کہ جب یہ جو خاتون رشتہ دار ہیں یہ سامنے آئی ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ لوگ روزگار کے سلسلے میں بھارت گئے تھے اور وہاں پر ان کو RSS اور BJP کے غنڈوں نے پولیس کی نگرانی میں، پولیس کی سرپرستی میں مارا پیٹا اور اس کے بعد زہر کے انجیکشن دے کر قتل کر دیا. خاتون نے اس حوالے سے FIR جو ہے وہ شہداد پور تھانے میں جمع کرائی ہے. بالکل جب آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو بتائیں کہ اینٹی کرپشن پنجاب کی ایک دن میں تاریخ ساز ریکوری. DG اینٹی کرپشن پنجاب کے مطابق 5 ارب 22 کروڑ کی تاریخی ریکوری کی گئی ہے اور ریکوری ہاؤسنگ سکیم DG خان سے انتقال کی مد میں کی گئی ہے. 261 کنال رقبہ میونسپل کارپوریشن DG خان کو ٹرانسفر کرایا گیا اور یہ رقبہ سوسائٹی میں پبلک مقامات کے لیے استعمال ہوگا. اور ہاؤسنگ سوسائٹی کے خلاف 2 سال سے آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کے خلاف سے انکوائری چل رہی تھی. وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو باخبر سویرا میں. اور اب بات کرتے ہیں ڈاکٹر ماہا کی مبینہ خودکشی کے حوالے سے. ڈاکٹر ماہا کا ایک آڈیو میسج سامنے آیا ہے، ایک وائس نوٹ سامنے آیا ہے جس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ جنید نے، وہی جنید جس کے حوالے سے ڈاکٹر ماہا کے والد نے پریس کانفرنس میں بتایا تھا، جنید نے میری زندگی عذاب کر دی ہے. یہ ایک وائس میسج ہے جو کہ سامنے آیا ہے. بالکل. اور اس آڈیو میسج میں ڈاکٹر ماہا اپنے دوست سے بات کر رہی تھی جس میں ڈاکٹر ماہا نے کہا کہ جنید نے مجھ سے اتنی لڑائی کی کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا، مجھے مرگی کے دورے پڑنا شروع ہو گئے. اور آڈیو پیغام ڈاکٹر ماہا کے والد کی جانب سے فراہم کیا گیا. میں نے میسج دیکھا تھا تمہارا، لیکن اس وقت جنید نے اتنی لڑائی کری تھی کہ مجھے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا. پھر میں نے زانکس لی اور میں سو گئی. تمہیں پتا ہے مجھے سیجرز آنے شروع ہو گئے، مجھے ایپیلیپسی ہو گئی ہے، مجھے نہیں پتا کیوں ہوئی ہے. تم فاطمہ کو نہیں بتانا کہ میں جنید سے بات کری، کیونکہ میں نے ان کو کہا تھا کہ میرا بہت پہلے کا بریک اپ ہو گیا ہے. اس بندے نے میری زندگی عذاب کی ہوئی ہے یار. میرا تو دماغ ہی ہو گیا نا. ابھی بھی مجھے عجیب سا ہو رہا ہے بالکل. ابھی میں کام کے لیے اٹھی ہوں تو اب سارا دن میں جاگوں گی تو ہاں میں صرف اینی ٹائم. یہ مبینہ آڈیو میسج آیا ہے ڈاکٹر ماہا کی جانب سے. یہ آڈیو میسج جو ہے فراہم کیا ان کے والد نے. تو ڈاکٹر ماہا شاہ کے مبینہ خودکشی کے معاملے کے حوالے سے تحقیقات بھی جاری ہیں اور SP انویسٹیگیشن ساؤتھ نے قبر کشائی کے لیے خط بھی لکھ دیا ہے اور خط سیشن جج میر پور خاص کو لکھا گیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ کیس میں تحقیقات کے لیے قبر کشائی ضروری ہے. 18 اگست کو ڈاکٹر ماہا سر میں گولی لگنے سے زخمی ہوئی تھی. اسپتال منتقلی کے بعد ڈاکٹر ماہا انتقال کر گئیں. جن اسپتال میں میڈیکل رپورٹ میں ڈاکٹر عرفان نے غلط بنائی
और डॉक्टर इरफान, जुनैद और वकास को शामिल तफ्तीश किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक गोली बाईं जानिब लगी और दाईं तरफ से निकली। 2 रुकनी तफ्तीशी टीम कब्र कुशाई के लिए कराची से रवाना हो गई। आगे बढ़ते हैं जनाब, और अब बात करते हैं बड़े अहम और हसास मामले से मुताल्लिक, और वो है ख़वातीन की जेलों में हालत ज़ार। अब वज़ीर आज़म इमरान खान ख़वातीन कैदियों की रिहाई के लिए सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर फौरी अमल दरामद की हिदायत कर रहे हैं। बिल्कुल जी, उन्होंने ट्वीट किया और इस ट्वीट में वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर फौरी अमल दरामद का फैसला वज़ारत इंसानी हुकूक, अटॉर्नी जनरल और बैरिस्टर अली ज़फ़र से मुशावरत के बाद किया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर पूरा उतरने वाली ज़ेर समात मुकदमात में नामज़द और सज़ा याफ्ता ख़वातीन कैदियों की रिहाई होगी, जबकि गैर मुल्की ख़वातीन कैदियों से मुतालिक भी फौरी रिपोर्ट तलब की गई है। वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि सज़ाए मौत पाने वाली ख़वातीन के मामले का भी इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर जायज़ा लेने के लिए रिपोर्ट भी तलब कर ली गई है, और सुप्रीम कोर्ट ने मुकदमा जो है उन ख़वातीन से जो कैदियों से मुतालिक इस हवाले से फ़ैसला सुना दिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से मोहम्मद ख़वातीन कैदियों को जेल से रिहा करने के ऐलान को इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वाले इदारों और समाजी कारकुनों ने सराहा है। पाकिस्तान और बैरून मुल्क गैर मुल्की कैदियों के हवाले से जो फलाह बहबूद के काम करने वाले गैर सरकारी इदारे जस्टिस प्रोजेक्ट पाकिस्तान ने वज़ीर आज़म के इस फैसले को सराहते हुए लिखा कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की रोशनी में ट्रायल का सामना करने वाली ख़वातीन कैदियों के रिहाई के फैसले से बहुत सारी कमज़ोर और बेसहारा ख़वातीन को रिलीफ मिलेगा। हमें उम्मीद है कि जल्द ही अपने ख़ानदान के साथ ऐसी ख़वातीन मुत्तहिद हो जाएंगी, और एक अंदाजे के मुताबिक मुल्क में तकरीबन 1200 ख़वातीन और लड़कियाँ जेलों में कैद हैं, जिनके खिलाफ या तो मुकदमा ज़ेर समात हैं या उन्हें सज़ा हो चुकी है। इस हवाले से मज़ीद बात करने के लिए हमने राब्ता जस्टिस जमीला हसन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। जस्टिस साहिबा, बहुत शुक्रिया आपका कि आपने वक्त किया। इस फैसले को आप कैसे देखती हैं? देखिए, ये जो फ़ैसला आई थी ये बहुत पॉजिटिव फ़ैसला है, एक स्टेप फॉरवर्ड है, मगर इसमें मेरे थोड़े से रिजर्वेशंस हैं। सबसे पहले बात बता दूँ कि जो 497 हमारा CRPC में है, उसमें वैसे ही औरतों को, छोटे बच्चों को और बूढ़े लोगों को बेल इज़ अ रूल रादर देन एन एक्सेप्शन, तो उनको वो प्रोवाइजो में आ जाते हैं। और मैं हैरान होंगी अगर ऐसी कोई ख़वातीन जिन्होंने कोई बहुत बड़ा ऑफेंस ना किया हो वो अभी जेल में हैं और अंडर ट्रायल हैं, बिकॉज नॉर्मली इन लोगों को बेल हो जाती है, बल्कि कत्ल के मुकदमों में भी इनको बेल हो जाती है। तो ये मेरा आई डोंट थिंक इतनी होंगी, कोई नहीं होना चाहिए। रसूलन कोई औरत जिसने छोटा मोटा क्राइम किया है उसको जेल में होना चाहिए, शी शुड बी आउट ऑन बेल। दूसरा, मैंने पूरा अभी पढ़ा नहीं, मुझे वक्त नहीं मिला, बट मैंने से कन्विक्टेड जो हैं उनको भी रिहा कर दिया जाएगा। हाँ चले छोटे मोटे क्राइम्स के उनको रिहा कर दें, मगर मुझे एक तफ्तीश है कि जो लोगों ने मर्डर किया हुआ है, जो औरतें ड्रग्स के सिलसिले में, बिलीव मी, मैंने बहुत दफ़ा मैं डियाला जेल गई हूँ, मैं वहाँ से केसेस करवाती थी, प्रो बोनो करती थी एट माई टाइम। तो जो ड्रग्स की औरतें तो मैं कहती हूँ बेटर आप कत्ल कर दें ना कि आप ड्रग्स पे फैमिली को बर्बाद कर दें। तो इसकी भी मुझे तफ्तीश है कि जो ड्रग की सज़ा याफ्ता हैं और जेल वक्त काट रही हैं उनको आप रिलीज़ करेंगे। अगर आप ये समझते हैं कि वो औरतें बाज आ जाएंगी ड्रग्स से, अब वो मेनस नहीं ख़त्म होगा। तो ये मुझे सिर्फ ये तफ्तीश है, इट्स एन एक्सलेंट स्टेप फॉरवर्ड फॉर द वुमेन, और मैं बहुत इस बात से खुश हूँ। मगर मुझे सिर्फ तफ्तीश उस बात की है कि जो हेनस क्राइम्स किए हुए हैं और वो कन्विक्ट हो गई हैं औरतें, तो उनका दे शुड फिनिश द सेंटेंस, या ये करें कोई सिस्टम निकालें कि आप उनको कोई रिहैबिलिटेशन में डालें, कोई साइकोलॉजिकल उनकी रिहैबिलिटेशन हो कि ये ऑफेंसेस आपको नहीं करने चाहिए। तो दैट्स व्हाट आई हैव टू से अबाउट दिस। रिहैबिलिटेशन के हवाले से भी बात होती है, जेलों की हालत ज़ार इम्प्रूव करने के हवाले से भी बात होती है। कई जेलें जो बज़ाहिर ख़वातीन जेलें हैं उनकी हालत अच्छी नहीं है, और ख़ास तौर पे ख़वातीन वहाँ छोटे जराइम में हो या बड़े जराइम में, चाहे उनकी बेल होनी हो या ना होनी हो, उनको वहाँ बहुत सारे मसाइल का सामना है और वो बहुत रेयरली एड्रेस किए जाते हैं। आपके पास इस हवाले से क्या मालूमात है? देखिए, लाइक आई सेड बिफोर, मैं सिर्फ अडियाला जेल गई, विच इज़ कंसिडर्ड जेल,
تو وہاں پر تو بالکل علیحدہ سے ہے عورتوں کا. میں بین دیر ساتھ میں نے کھانے بھی کھائے ہیں قیدیوں کے ساتھ بیٹھ کے, لان شون ہے. دوسری جیلوں کا یس مجھے بھی پتہ چلتا رہتا ہے کہ بہت برے حالات ہیں. تو یہ اس میں بھی ہیومن رائٹس کو انٹرفیئر کرنا چاہیے کہ جو عورتیں جیلوں میں ہیں ان کا کیا حالات ہیں, ان کی کیا کمپلینٹس ہیں. ان بائسڈ لوگوں کو بھیجیں, اس کا ڈیٹا کلیکٹ کریں, اینڈ کوئی اس پہ جائے. اتنا بڑا یہ قدم کیا وچ از اے ویری پازیٹیو تھنگ. اس میں بھی دے شوڈ ورک آن دیٹ. بالکل. اور جمیلہ صاحبہ آپ کو اڈیالہ جیل میں تو میں نے وہاں کا کھانا بھی صحیح, بہت ساری خواتین ایسی ہیں جو کسی چھوٹے کرائم کے الزام میں جو کہ پروف نہیں ہوا ہوتا وہ جیلوں میں ہوتی ہیں, اور جو ان کی مقدمات ہیں وہ کافی زیادہ طوالت پکڑ لیتے ہیں, وہ طول پکڑ لیتے ہیں. تو شاید اس فیصلے سے وہ جو مقدمات ہیں وہ بھی تھوڑے فاسٹ فارورڈ ہو جائیں تاکہ جو بے گناہ ہے وہ جیل میں وقت نہ گزارے اپنا. جی میں جیسے آپ کو پہلے عرض کی کہ جو چھوٹے offences ہوتے ہیں ان پہ تو عورتوں کی بیل ان اینی کیس ہونی ہے. اٹ از اے رول رادر دین این ایکسیپشن. تو میں بڑی حیران ہوں گی کہ اگر ریسٹ کر کے لے کے جائیں گے, چلیں جی جب کر کے فیملی وکیل کرتی ہے 7 دن 10 دن 15 دن لگ جائیں گے, یا کورٹ نے ڈیٹ دے دی بٹے وہ مہینے کے اندر ان کی بیل ہو جائے, وہ یہاں کے ڈیلیز ہوں گے. مگر مائنر کرائمز میں لائک آئی سیڈ ایون 302 یعنی قتل کے مقدموں میں بھی عورتوں کو بیل ہو جاتی ہے. تو میں یہی کہہ رہی ہوں کہ I'll be very surprised اگر چھوٹے چھوٹے مقدموں والی عورتیں وہ اگر جیلوں میں ہیں تو یہاں پہ ہی معاملہ خراب ہے. تو یہ اسٹیپ اس لیے میں اس کے سراہتی ہوں کہ یہ بہت اچھا کیا کہ چھوٹے چھوٹے offences میں عورتیں گئی ہوئی ہیں. they should be out on bail. بڑا احسن اقدام ہے. بہت بہت شکریہ جی. بیرسٹر جمیلہ اسلم صاحب ہمارے ساتھ موجود, سپورٹ کر رہی ہیں اس اقدام کو اور تعریف کر رہی ہیں, لیکن ساتھ ہی جیل میں موجود خواتین کی حالت زار کو بھی امپروو کرنے کی اب ضرورت ہے. آگے بڑھتے ہیں جناب. بالکل جی آگے بڑھتے ہیں. ہم ذرا بات کر لیتے ہیں ملتان کی. ملتان میں FIA سائبر کرائم نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 2 ملزمان کو گرفتار کیا ہے اور 2 خواتین کو ہراساں کرنے کے جرم میں ان کو عدالت میں پیش بھی کیا. عدالت نے دونوں ملزمان کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر FIA کے حوالے کر دیا ہے, اور ملزمان لڑکی کو دوستی کے بعد ان کی تصاویر اور ویڈیوز کے ذریعے مسلسل بلیک میل کر رہے تھے, اور ملزم صدام کے موبائل فون سے غیر اخلاقی ویڈیوز اور تصاویر بھی برآمد کی گئی ہیں. اور ملزم خواجہ ریاض کے خلاف بھی خاتون کو غیر اخلاقی تصاویر کے ذریعے بلیک میلنگ کا اس پہ الزام ہے, اور اس حوالے سے اچھی خبر یہ ہے کہ ایٹ لیسٹ اب ان کو جسمانی ریمانڈ پر دے دیا گیا FIA کے حوالے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے ملتان کے بیورو چیف یاسر شیخ صاحب, انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. شیخ صاحب بتائیے گا کیسے واقعہ پیش آیا؟ جو مرکزی ملزم ایک کیس کا ملزم صدام ہے, اور صدام پہ الزام ہے کہ اس نے معروف نامی ایک خاتون بچی کو جو ہے ایک لڑکی کو اس کو شادی کا جھانسا دیا, اور شادی کا جھانسا دے کر اس کی غیر اخلاقی ویڈیوز بنائی, نازیبہ تصاویر بنائی, اور پھر اس کو بعد میں بلیک میل کرتے رہے. اور اس کے ساتھ ہی جو دوسرا ملزم گرفتار کیا گیا ہے سائبر کرائم ونگ کی جانب سے, اس کا نام خواجہ ریاض اور امتیاز ہے. یہ شخص جو ہے نیلم نامی خاتون ہے, شہری ہے, اس کو ہی بلیک میل کرتے رہے, اس کو دھوکہ دہی کے ساتھ اس کے ساتھ پہلے دوستی بنائی, اور پھر اس کی غیر اخلاقی ویڈیوز بنا کے یہ شخص جو ہے ملزم اس کو پیسوں کی ڈیمانڈ کرتا رہا کہ اس کو پیسے دیے جائیں, ورنہ وہ سوشل میڈیا پہ یہ ساری غیر اخلاقی جو ویڈیوز ہیں یا تصاویر ہیں یہ جو ہے وائرل کر دے گا. تو سائبر کرائم ونگ نے جب یہ کارروائی کی تھی شہریوں کی درخواست پہ, تو آج جو ہے ملزمان کو باقاعدہ طور پہ عدالت کی طرف سے جو حکم ملا تھا اس کے بعد 3 روزہ جسمانی ریمانڈ کے اوپر سائبر کرائم ونگ FIA کے حوالے کر دیا گیا ہے, جو اس ساری صورتحال میں مزید تحقیقات کریں گی. جو اطلاعات FIA کے ایک سائبر کرائم ونگ کی جانب سے ان کے ڈپٹی ڈائریکٹر حسن جلیل کی جانب سے میڈیا کو پرووائڈ کی گئی ہیں, ان کے مطابق کہ ان دونوں ملزمان سے ان کے موبائل فونز برآمد کر لیے گئے ہیں. یاسر آپ کا ہمیں تفصیلات سے اگلے اس حوالے سے مزید بات کریں گے. خواتین کے حقوق کے لیے کام کرنے والی سماجی کارکن نایاب جان گوہر ہمارے ساتھ موجود ہیں. نایاب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ نے وقت دیا. نایاب یہ جو 2 خواتین ہیں دے ور بریو انف کہ جا کے انہوں نے FIA سے رابطہ کیا, اور جو سائبر کرائم جو سیل ہے انہوں نے بڑی بھرپور قسم کی کارروائی بھی کی, لیکن وہ باقی تمام تر خواتین کا کیا جو کہ خوف کے مارے آگے نہیں آ پاتی کیونکہ یہ دن بدن ایسی کارروائیاں تو بڑھتی جا رہی ہیں, اور پتہ نہیں کتنی ہماری مائیں بہنیں بلیک میل ہوتی ہوں گی اس سے. جی بالکل, اس کے اگر آپ دیکھیں تو شرح میں اضافہ ہو رہا ہے, اور ڈیجیٹل رائٹس فاؤنڈیشن جیسی جو ادارے ہیں وہ اس پہ کام بھی کرتے ہیں, اس کا ڈیٹا ٹریک بھی کرتے ہیں, ان کی ایک ہیلپ لائن بھی ہے جس پہ خواتین کام کر سکتے ہیں.
अब इस तरह के जो हसास मामलात होते हैं हरासमेंट से रिलेटेड, उसमें जैसे कि आपको पता है कि हमारे माशरे का कुछ इस तरह से रवैया इस तरह का है कि जो इंसान हरास हो रहा होता है उसको ज़्यादा बदनामी का डर होता है एज अपोज टू वो इंसान जो हरासमेंट कर रहा होता है। और ये अमूमन ख़वातीन ही होती हैं जो डरती हैं। तो ये आपने बिल्कुल ठीक कहा कि ये डर एक खौफ है जो मोस्टली बदनामी का होता है। बहुत सारी ख़वातीन ये भी नहीं चाहती कि उनके माँ बाप को ये पता लगे कि उनका इस तरह का कोई ताल्लुक था ऑनलाइन किसी के साथ या उनके साथ इस तरह की कोई चीज़ होगी। तो ये एक विक्टिम ब्लेमिंग किस्म का हमारा माशरा है। इस तरह के इन्वायरमेंट के अंदर जो भी अहकामात हों उनमें ये अश्योर किया जाना चाहिए कि जो विक्टिम है उसकी प्राइवेसी, और अगर विक्टिम अनोनिमस रहना चाहता है तो ये चीज़ इंश्योर हो। इसीलिए जब हेल्पलाइंस और हॉटलाइंस बनाई जाती हैं अब हरासमेंट के हवाले से, तो उसमें इस तरह के इक़दाम लिए जा रहे हैं कि अगर वो नहीं चाहती कि किसी को पता लगे तो उनकी भरपूर प्राइवेसी रखी जाए, उनको सेफ फील कराया जाए कि किसी को पता नहीं लगेगा। और इस तरह की पावर्स अब FIA के पास आ चुकी हैं कि वो डिवाइसेस सीज कर सकते हैं लोगों से, वो कंफर्म कर सकते हैं कि ये सारी तस्वीर जो है या जो भी गैर अखलाकी वीडियोस वगैरह है ये सारी डिलीट हो चुकी। तो ख़वातीन को इनकरेज करने की ज़रूरत है। एक तो जाहिर है ये तो शॉर्ट टर्म चीज़ें हैं कि हमने बिल्कुल ये ख़वातीन इक़दामात को कर इनकरेज दिए। करने की ज़रूरत है, उनको इतने हौसला और ताकत देने की ज़रूरत है ताकि इस तरह के जो है साइबर क्राइम से रिलेटेड ये वाक़या ना हो। छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं आपको बाखबर सवेरा में। अहम खबर शामिल करते चले नैब दफ्तर हमला केस के हवाले से, जिसमें एक कैप्टन सफदर की अबूरी जमानत खारिज हो गई है। आपको एक बार फिर बताते चलें कि नैब दफ्तर हमला केस में कैप्टन रिटायर्ड सफदर की अबूरी जमानत खारिज हो गई। हमारे नुमाइंदे आबिद खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी आबिद, बताइएगा। जी बिल्कुल जी, नैब हमला ऑफिस में जो है केस में जो है वो कैप्टन रिटायर्ड सफदर और नून लीगी जो दीगर रहनुमा 16 उनकी जो है वो अबूरी जो जमानत की दरख्वास्तें वो खारिज हो गई हैं। आज पुलिस की जानिब से अदालत को बताया गया कि मुकदमे में दहशत गर्दी की दफात शामिल कर ली गई है, लिहाजा सेशन अदालत इस दरख्वास्त जमानत की समाअत नहीं कर सकती। इस पर अदालत ने करार दिया कि 780 शामिल होने के बाद अब मुल्जिमान को जो है वो जमानतों के लिए दहशत गर्दी की अदालत से रुजू करना चाहिए। सेशन अदालत इन दरख्वास्तों की समाअत नहीं कर सकेगी। इसके बाद अदालत ने कैप्टन सफदर समेत दीगर जो लोग थी उनकी अबूरी जमानत की दरख्वास्तें मुस्तरद कर दी हैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया जी, आबिद खान हमारे साथ मौजूद थे। और अब एक ऐसे हीरो को याद करेंगे जिसने उर्दू अदब की बहुत ज़्यादा खिदमत की है। मुश्ताक अहमद यूसुफी एक रुझान साज और साहिब असलूब मज़ाह निगार थे, और उन्होंने ना सिर्फ उर्दू अदब को मज़ाह के मैदान में बेपाया इज़्ज़त दी बल्कि जदीद असलूब से भी उसकी खूबसूरती से तश्कील की। दो ही वॉज नॉट अहले ज़बान, लेकिन जो इन्होंने इज़्ज़त कमाई है, जो उन्होंने सर्व किया है उर्दू को, शायद अहले ज़बान भी इतना सर्व ना कर सकते। क्या बात है जनाब। और आज उनके मद्दाह उनकी 99वीं सालगिरह मना रहे हैं। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं जनाब मुल्क के मारूफ पेंटर और यूसी साहब की दरीना साथियों में शुमार होने वाले जनाब शाहिद असलम रसाम साहब से बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। से पहले तो ये बताइएगा, हम अपने आप को बड़ा खुशनसीब समझते हैं, हम अहद यूसुफी में जिंदा रहे और हमने यूसुफी साहब के कुछ लेक्चर्स में, कुछ महफिलों में उनको सुना भी। क्या उर्दू अदब में, छोटी तारीख़ है इसकी, क्या यूसुफी साहब के पाए का कोई नाम है? देखिए, बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया, यहाँ बुलाया और यूसुफ साहब को याद करने का। इसमें हम सब शरीक। यूसुफी साहब सिर्फ एक मिज़ाह निगार नहीं थे, वो एक बहुत बड़े नस्र निगार थे और दुनिया के जितने बड़े ग्रेट राइटर हैं, फिक्शन राइटर हैं, वो थे। तो उनको सिर्फ बाज़ औक़ात लोग सिर्फ मिज़ाह में ब्रैकेट करते हैं, जो कि मुनासिब नहीं है। आबे गुम उनकी जो किताब है, और मैं समझता हूँ कि आबे गुम उर्दू अदब में इससे बड़ी किताब नहीं। वाह जी। और मैं एक अदब के तालिब इल्म के तौर पे ये बात कह रहा हूँ कि उर्दू तारीख़ में इतना नस्र निगार, इतना बड़ा वर्सटाइल राइटर देखा नहीं अभी तक। और अभी तो जैसे जैसे वक्त गुज़रेगा यूसुफी साहब की जो शख्सियत और उनकी तहरीरें वो अनफोल्ड होती चली जाएंगी। लाइक गालिब, सदियों में ऐसे लोग पैदा होते हैं, तो यूसुफी साहब भी ऐसे ही थे। और जो अपने कसीरुल मुताला, कौन सा ऐसा शोबा है जिसके मुतालिक उनकी इतनी शदीद हैरत। मिसाल के तौर पे जो उन्होंने अगर किसी नाई का कैरेक्टर लिखा है तो लगता ये कि शायद ही इन्होंने ये पूरा काम किया होगा।
یا کسی کوچوان کا کیریکٹر ہے یا کسی کسان کا ہے. ضیاء محی الدین صاحب کہنے لگے کہ مجھے اتنی معلومات، ساری زندگی میری تھیٹر کرتے ہوئے اور ایکٹنگ کرتے ہوئے گزری، میری تھیٹر کے بارے میں اتنی معلومات نہیں ہے جتنی یوسفی صاحب. تو حیرت انگیز آبزرویشن، اور کیا بلیغ فقرے انہوں نے لکھے ہیں، خاص کر ہم لوگوں کے لیے. ہماری جو حالت ہے، آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ لوگ کہتے ہیں کہ بھئی ہمارا زمانہ بہت اچھا تھا، ہمارے زمانے میں یہ تھا. اب یوسفی صاحب کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کانپور کے حوالے سے تو انہوں نے بہت کچھ لکھا. جی، تو وہ کہتے ہیں کہ جب آدمی کو مستقبل کے بجائے ماضی پر کشش نظر آنے لگے تو اسے سمجھ لینا چاہیے کہ وہ بوڑھا ہو چکا ہے. کیا بات، کیا بات. بہت شکریہ. آج یوسفی صاحب کو یاد کرنے کے دن ہے اور ہم ان کے ساتھ ان کے حوالے سے بات کرنے کے لیے آپ بڑے مشکور ہیں. اور میری اور ان کی ایک ہی دن، میں تو بڑی خوش ہوں کہ یوسفی صاحب اور میں ایک ہی جو دن ہے وہ ہم شیئر کریں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. شاد رہیے، آباد رہیے. اللہ حافظ.